दूसरे सहाफ़ियों की निस्बत आप में क्या खूबी थी कि आपको तमगा इम्तियाज मिला? तो उन्होंने कहा आप तीनों टाइप्स की जर्नलिज्म कर रहे हैं। राउफ क्लासरा भी तीनों कर रहे हैं, उसको भी मिलना चाहिए था। जावेद चौधरी भी है, पीटीआई के जो सोशल मीडिया वर्कर्स हैं उनकी तरफ से इतराज़ किया जा रहा है कि जितने सारे प्रो नून लीग सहाफ़ी थे, नुसरुल्लाह मलिक साहब हैं, हसन अयूब साहब हैं, अमरन शाहिद है, उनकी तरफ से इतराज़ है कि शायद ये नवाजा गया है। ऐसे ही पैसा तो दूसरी तरफ है, नवाजा तो दूसरी तरफ जा रहा है, वो डॉलर्स तो दूसरी तरफ है। जो सहाफत है, आपने इसी सहाफत का ख्वाब देखा था जो आजकल है। तो भाई यही तो पीटीआई के वाले कहते हैं कि फौज का काम नहीं, क्यों सियासत में दखल देती। मैं उनसे इस बात से मुत्तफिक हूँ। ये हम थामने ये लगा दें, मुजम्मिल सरवरदी ने पीटीआई का साथ देने का ऐलान कर दिया। इमरान खान साहब से हम मिले, ये सारे जर्नलिस्ट थे जब प्रेस क्लब का इलेक्शन जीते, तो उनसे बातचीत मैंने भी सवाल कर दिया, तो उनके खैर मुख्तलिफ सवालों के जवाब में एक बात जो आप वाली उन्होंने की कि अगर पाकिस्तान में कोई प्रोडक्ट है ना तो वो फौज है। देखिए, फौज एक खूबसूरत लड़की है जिससे हर कोई शादी करना चाहता है, जिसकी नहीं होती वो उसके खिलाफ है। ये जो कहा जा रहा है कि ये हुकूमतें दोनों, ये सारी हुकूमतें फॉर्म 47 की हैं। लेकिन शहबाज शरीफ नवाज शरीफ की वतन वापसी के हक में नहीं थे। जर्नलिस्ट जो वर्कर्स बन गए पॉलिटिकल पार्टीज के, ये ठीक है, ये जर्नलिज्म। कब तक उनका कोई बाहर आने का, ये सुना था कि मुज़ाकरात चल रहे हैं, ये भी सुन रहे हैं कि मुज़ाकरात कोई हो रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, बाकी हो रहे हैं। अगर कंपैरिजन किया जाए शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट जो पंजाब में थी और मरियम की, तो क्या फ़र्क नजर आता है? एक बड़ी तनकीद पिछले दिनों में हुई कि अपनी 1 साल की परफॉर्मेंस पे बड़ी एडवर्टाइजमेंट की और बड़ा ये 60 पेजेस के इश्तिहार दिए, करोड़ों रुपया मीडिया में बैठा और अभी बड़ी अपनी एडवर्टाइजमेंट बहुत करती हैं। तो एज ए जर्नलिस्ट आपने भी सारे अखबार देखे हैं, तो क्या लगता है आपको कि हुकूमत को अपनी कारकर्दगी के जरिए इश्तिहार ही बतानी चाहिए, ये मेरा काम नहीं होना चाहिए? तो इमरान खान के पास कोई शहबाज शरीफ नहीं है। क्या मतलब, जरा वजाहत करें। मैं झूठ सुनना चाहता हूँ, मैं झूठ देखना चाहता हूँ, मेरे दिल पे जो मुझे अच्छी लग रही है वो करना चाहता हूँ। फिर पॉर्न वीडियो सबसे ज्यादा देखी जाती है, आप बनानी शुरू करते हैं। वो मेरे दोस्त हैं, वो कहते हैं आज़ादी इजहार होना चाहिए और ये एहतजाज हमारा बुनियादी हक है। मैं उन्हें कहता हूँ जरा हमारा झंडा ला के व्हाइट हाउस दे के चक्कर के लाओ। आपकी बात ठीक है कि पिछले दिनों जो जनरल आसिम अरीर साहब उनकी और सीएम पंजाब की जो ट्रोलिंग कर रहे हैं, जो इस तरह की नाज़ेबा वीडियो बनी है, हर तीसरी वीडियो फेसबुक के मतलब इतना गंद मचाया हुआ है। पीटीआई के तर्जुमान शेख वकास अकरम कहते हैं मैं उनके कंटेंट को तो दिफा नहीं कर रहा, लेकिन उनको पकड़ा नहीं जाना चाहिए। और मुसीबत क्या है, एक वज़ीर आला पंजाब है, एक आर्मी चीफ है, दोनों इंसाफ नहीं ले सकते इस मुल्क में। मलिक अहमद खान साहब कैसे है, मुस्लिम जून में है, तो उन्होंने क्या पीटीआई को रेस्क्यू किया? ऐसे भी मौलाना साहब अगर नून लीग के साथ या पीडीएम में हो तो गलत है, उनके साथ हो तो ठीक है। ठीक नहीं है तो क्लोज आ जाएंगे मौलाना साहब ये जो है और ये पीटीआई जो असल में बाजवा साहब और इमरान खान साहब तो बड़े मतलब क्लोज थे, कौम के बाप थे। फिर वजह क्या बनी आखिर, वो जो टर्निंग पॉइंट था वो क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मेरे साथ बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत है। इंपॉर्टेंट शख्सियत इस लिहाज से कि उनको हाल ही में तमगा इम्तियाज़ मिला है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। आज उनसे पूछें कि तमगा इम्तियाज़ उनको क्यों मिला, वो क्या इनकी कारकर्दगी थी, और इनकी ज़िंदगी के सफ़र के हवाले से भी बात करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इत्तेफाक से वो मेरे कोलीग भी रहे हैं, हमने इकट्ठे सफ़र किया, मेरे से सीनियर है, लेकिन जब मैंने टीवी का पहला कैमरा फेस किया तो वो मुजम्मिल सरवरदी साहब उस वक्त होस्ट कर रहे थे शो को। तो इत्तेफाक से इन्होंने वो जाना था छुट्टी पे, तो उसके बाद उन्होंने बड़ा थोड़ा सा वो नहीं, जैसे मजाक में करीबी दोस्ती भी थी, सारा दिन खड़े होकर बातें करते थे, कहते यार ये नवा एंकर भी आया, इन्हों बढ़ा दो। तो वो पहला मेरा शो था। मुजम्मिल साहब बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाने का। थैंक यू वेरी मच। एक तो पहले बहुत बहुत आपको मुबारकबाद कि आपको तमगा इम्तियाज़ मिला। आप उन चंद सहाफ़ियों में से हैं, चंद मेरा ख्याल टोटल 69 लोगों को मिला और सहाफ़ी मेरा ख्याल 7-8 थे, आप भी उनमें से एक है। कि वो क्या पैरामीटर्स होते हैं, क्यों दिया जाता है दूसरे सहाफ़ियों की निस्बत, आप में क्या खूबी थी कि आपको तमगा इम्तियाज़ मिला?
میں نے پوچھا یہ سوال کہ مجھے کیوں دیا جا رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے کہا کہ پاکستان میں جرنلزم کے 3 فارمز چل رہی ہیں. اچھا. ایک پرنٹ ہے, ایک الیکٹرانک ہے, ایک سوشل میڈیا ہے. 3 قسم کا میڈیا ہے. کچھ صحافی صرف سوشل میڈیا کر رہے ہیں, کچھ صرف الیکٹرانک میڈیا کر رہے ہیں, اور بہت کم ہیں جو پرنٹ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جی ہم نے دیکھا ہے کہ آپ تینوں میڈیمز باقاعدگی سے کر رہے ہیں. اچھا. میں دیکھیں جی, میں روزنامہ ایکسپریس میں پچھلے 10 سال سے مہینے کے 16 کالم لکھتا ہوں. اچھا. 4 کالم دا ویک. جی. اور میں باقاعدگی سے لکھتا ہوں بغیر. اور یہ مطلب تھوڑا سا میں آپ سے معذرت کے ساتھ, یہ کالم لکھنا جو آپ پڑھتے ہیں بڑا, چونکہ میں خود بھی لکھتا رہا ہوں, یہ بڑا ہی مشکل کام ہوتا ہے. یہ اتنا آسان نہ سمجھے کہ ویک میں 4 کالم لکھنا ایک عام سی بات ہے. میں تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں. 4 کالم لکھتا ہوں. ہم نیوز پہ مہینے کے 16 شوز کرتے ہیں, 12 شوز کرتے ہیں, thrice a day. اور ڈیجیٹل شوز جو ہیں وہ تو مہینے کے کوئی 40-45 کرتا ہوں. نیا دور پہ 30 کرتا ہوں. آزاد ڈیجیٹل پہ مہینے کے 5 کرتا ہوں, تو وہ بھی 20 بن جاتے ہیں. تو سوشل میڈیا پہ میری 50 شوز اب منتھ کی پریزنس اپنی جگہ موجود ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب ہم نے یہ ڈھونڈا کہ ایسا کون ہے جو تینوں ٹائپس باقاعدگی سے کر رہا ہے. میرے اوکیجنلی کسی نے مہینے میں 1 کالم لکھ دیا یا 2 مہینے بعد لکھ دیا, وہ تو ہے, لیکن ایز اے پروفیشن پرنٹ میڈیا بھی اس نے رکھا ہے, ایز اے پروفیشن الیکٹرانک میڈیا بھی وہ کر رہا ہے, اور ایز اے پروفیشن وہ سوشل میڈیا بھی کر رہا ہے. میں نعیم ثاقب سوشل میڈیا کر رہا ہے, شاید نعیم ثاقب کالم نہیں لکھا. بالکل ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے کہا جی ہم نے جب یہ دیکھا کہ جو تینوں ٹائپس آف جرنلزم میں جو باقاعدگی سے جس کا روزگار تینوں ٹائپ, مطلب میں ایکسپریس کی بھی پیرول پہ ہوں, ہم بھی ہونے, تو انہوں نے کہا آپ تینوں ٹائپس کی جرنلزم کر رہے ہیں. تو یہ ایک ممتاز بات تھی میرے اندر جب مجھے انہوں نے دیا. تو انہوں نے مجھے یہ بتایا, میری سائٹیشن میں بھی یہ بات تھی کہ آئی ایم ڈوئنگ آل ٹائپس آف جرنلزم جو اویلیبل ہیں, اور ان کو ایز اے پروفیشن تینوں ٹائپس کر رہا ہوں. کوئی یہ نہیں. رؤف کلاسرا بھی تینوں کر رہا ہے, اس کو بھی ملنا چاہیے تھا اگر یہ پیرامیٹر یہ ہے. ہاں یقین اس کو بھی ملنا چاہیے. اگر ویسے ایک بات کر رہا ہوں کہ اگر یہ ہم کلاسز صاحب کے 16 کالم نہیں ہیں شاید میں. ہاں 16 نہیں ہے, 1 ویک لکھتے ہیں. ہاں 1 ویک, ٹوائس ا ویک شاید وہ لکھتے ہیں. جاوید چودھری بھی, ہاں جاوید چودھری صاحب کو بھی لکھتے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب میں نے اب انہیں یہ تو نہیں کہا کہ مجھے کیوں دے رہے ہیں, میں نے یہ پوچھا ان کو کیوں نہیں دے رہے. میں نے تو تقریب میں بھی کہا کہ مجھ سے بہتر لوگ موجود ہیں. اچھا, ایک جو اعتراض کیا جا رہا ہے, یہ جو بہت سارے پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا ورکرز ہیں ان کی طرف سے اعتراض کیا جا رہا ہے کہ جتنے سارے پرو نون لیگ صحافی تھے, نصر اللہ ملک صاحب ہیں, حسن ایوب صاحب ہیں, اور آپ ہیں, اور اس کے علاوہ جتنوں کو بھی ملا ہے, کامران شاہد ہے, یہ سارے ان کی طرف سے اعتراض ہے. مجھے ویسے کوئی اعتراض نہیں, ان کی طرف سے اعتراض ہے کہ شاید یہ نوازا گیا ہے ایسا ہی, یا یہ ایوارڈ نوازنے کے لیے ہوتے ہیں. اس میں کوئی مالی فائدہ تو ہے نہیں. اچھا ٹھیک ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے ساتھ کوئی پیسے یا کسی قسم کی کوئی مراعات نہیں. ٹھیک ہے. یہ ایک اعزاز ہے, یہ آپ سمجھیں عزت دی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو نوازا تو تب جائے جب کوئی مالی فائدہ دیا جائے, اور نوازنا تو آج کل پی ٹی آئی کی سائڈ لینا ہے نا, کہ ویوز اور ڈالرز تو ادھر ہے. یہ تو گھاٹے کا سودا ہے اس طرف کھڑے ہونا. ہاں صحیح بات آپ نے ویسے ٹیکنیکلی بڑی ٹھیک کی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ دوسری طرف کھڑے ہیں وہ تو پیٹ کاٹ کے کھڑے ہیں. ٹھیک ہے نا. صحیح. ٹھیک ہے نا. پیسہ تو دوسری طرف ہے, نوازا تو دوسری طرف جا رہا ہے, اور ڈالرز تو دوسری طرف ہے. اچھا, اس کا سلیکشن کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ کوئی کمیٹی بنتی ہے یا سفارش چلتی ہے یا فیوریٹزم ہے, بس ٹھیک ہے جس کو ہمارا دل کیا ہم نے دے دیا؟ نہیں, یہ تو مختلف منسٹریز اپنی اپنی منسٹریز میں سے نام بھیجتی ہیں اور لوگ بھیجتے ہیں. پھر ایک بہت ہی ہائی پاورڈ کمیٹی ہے فیڈرل گورنمنٹ میں, جو پہلے احسن اقبال صاحب کے, اور اس میں بلاول وغیرہ ہیں سارے. عرفان صدیقی شاید ہیڈ کر رہے ہیں. ہاں وہ ہیں, تو احسن اقبال ہیڈ کر رہے ہیں ایز منسٹر پلان. پھر وہاں سے وہ پرائم منسٹر کو جاتی ہے, پھر پرائم منسٹر کوئی نام نکالیں ڈالیں, پھر پریزیڈنٹ کو جاتی ہے. فائنل اپروول پریزیڈنٹ بھی نام نکالنے اور رکھنے کا اختیار رکھتے ہیں. ویسے یہ بڑی آپ کے لیے بھی آنر کی بات ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم کو بھی اسی دور میں, اسی مطلب تقریب میں ایک اعزاز ملا,
جس میں آپ کو ملا یہ بھی تھے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو بھی ملا, دیگر بھی اچھا لیکن انہیں نشان امتیاز, لیکن چلے ایک عزت تو ملی نا انہیں نشان امتیاز. اچھا یہ آج ہم جو صحافت ہے یہ بالکل پولرائز ہو چکی ہے. آپ ایک کسی کی تعریف کر لیں, آپ پہ اعتراض کا موقع ملے, جس طرح بہت زیادہ بیشنگ کی گئی, بہت زیادہ کہا گیا جی ان کو ملا, لیکن پی ٹی آئی کے دور میں بھی ایک نور الدین صاحب کو بھی, چپل بنانے والے کو بھی ملا تھا. تو وہ لوگ اعتراض کرتے ہیں جو خود وہ صحافیوں کو ملنا, مطلب یہ باعث سے وہ فخر نہیں ہونا چاہیے بجائے کہ اس کے کہ اپنے دور میں بھی ان کو بھی دیا تھا چپل. تنقید اچھی چیز ہے, مجھے تو کوئی برا نہیں لگا جنہوں نے تنقید کی ہے, ٹھیک ملے ہے یا نہیں ملے, صحت مند معاشرے کی نشانی ہے. اگر میں لوگوں پہ تنقید کرتا ہوں, لوگوں کو میرے اوپر تنقید کرنے کا حق ہونا چاہیے, لوگوں کو مجھے پروفیشنلی ایویلویٹ کرنے کا حق ہونا چاہیے, لوگوں کو میرے پروفیشن پہ گفتگو کرنے کا حق ہونا چاہیے. میں کوئی مقدس قائم ہوں, میرے پہ بات کرنے کا حق ہونا چاہیے, اختلاف کرنے میں لوگوں کو یہ کہنے کا حق ہونا چاہیے کہ نہیں ٹھیک ملا, لوگوں کو یہ کہنے کا حق ہونا چاہیے کہ ٹھیک ملا. اٹس اے ہیلتھی ڈبیٹ, میں اس کو کوئی برا نہیں سمجھتا. میرے خلاف لوگوں نے ویلاگس کیے ہیں, میں نے ان میں سے کسی پہ ریئیکٹ نہیں کیا. اٹس اے ہیلتھی ڈبیٹ. لیکن میرا سوال یہ ہے, جو پہلا آپ سے یہ سوال کیا تھا اس کا ایک پارٹ یہ تھا کہ جو صحافت ہے, آپ نے اسی صحافت کا خواب دیکھا تھا جو آج کل ہے. لوگ اپنے کو صحافی سمجھتے ہیں آج کو, تو پتہ ہے, مجھے پتہ ہے کہ یہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے کیا بات کرنی ہے, اس سائڈ پہ جو بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے کیا بات کرنی ہے. ایسی صحافت کو ایسا ہونا چاہیے. لوگ نجیب ناجی کا کالم پڑھتے تھے, انہیں پتہ تھا یہ کیا رائے رکھتے ہیں. لوگ عباس اطہر کا کالم پڑھتے تھے, انہیں پتہ یہ کیا رائے رکھتے ہیں. لوگ حسن نثار, میں اس تب بات کر رہا ہوں جب ٹی وی نہیں تھا اور اوپینین میکنگ تھرو کالمز ہی تھی, ٹھیک ہے نا, نقطۂ نظر. تو لوگوں کو پتہ تھا قادر حسن کی کیا رائے ہے, لوگوں کو پتہ تھا کون کیا, شاد حقانی صاحب کیا لکھتے ہیں. لیکن جو اوپینین میکرز ہیں, جرنلزم کی دو طرح ہیں. ایک بندہ ہے جو خبر دیتا ہے, خبر کو ڈسٹارٹ نہیں ہونا چاہیے, فیکٹس کو ڈسٹارٹ نہیں ہونا چاہیے. رپورٹر ہے جو اوپینین میکر ہے, وہ تو اپنا اوپینین دے رہا ہے نا, وہ تو اپنی رائے دے رہا ہے, چاہے لکھ کے دے رہا ہے چاہے بول کے دے رہا ہے. تو وہ تو میں اپنی رائے دے رہا ہوں, آپ کو میری رائے سے اختلاف ہو سکتا ہے, ایسی کون سی بات. یہ ٹھیک ہے کہ جرنلسٹ جو ورکرز بن گئے پولیٹیکل پارٹیز کے, یہ ٹھیک ہے, وہ تو ساری صرف وہ کہتے ہیں نا رپورٹنگ نہیں کرتے, وہ صرف ایک ہی کام کرتے ہیں کہ جو اس نے کہا یہ پارٹی کری ہے وہ بالکل ٹھیک کرے. یہ جرنلزم نہیں, میں یہ نہیں سمجھتا کہ بالکل 100% آپ کو کسی کو سپورٹ کرنا چاہیے, لیکن انکلینیشن, آپ کی رائے کسی جماعت کے ساتھ اتفاق کر سکتی ہے. بہت سارے ایشوز رائے کا میں اپنی رائے ہی دیتا ہوں نا جی. میں کون سا ان کے سیاسی جلسوں, میں مانتا ہوں کہ میرا کام نہیں ہے کہ میں سیاسی جماعتوں کے سیاسی جلسوں میں تقریر کروں. ہمارے کچھ صحافیوں نے یہ کام کیے ہیں, جو کر رہے ہیں, جو باقاعدہ ڈیٹس دے رہے ہیں اور ان کو بتا رہے ہوتے ہیں آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, ایسا کرنا. وہ تو ٹھیک ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مطلب اوپینین دینا تو میرا رائٹ ہے. میں کوئی چیز بات ٹھیک سمجھتا ہوں, کوئی چیز غلط سمجھتا ہوں. فرض کر لو میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی آزادی کا بیانیہ جو تھا وہ جھوٹ تھا, آپ کہیں گے میری لائن پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ملتی. آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب وہ کہیں گے کہ ہماری حکومت ڈونلڈ لو نے گرائی تو شاید میں متفق نہیں تھا, تو میرا خیال تھا جب وہ کہیں گے کہ ہم امریکہ میں ڈیموکریسی ایکٹ کو سپورٹ کرتے ہیں, ہو سکتا ہے میں کہتا ہوں نہیں کرنا چاہیے. تو وہ میری رائے تو کسی سیاسی جماعت کی پالیسی سے اختلاف کر سکتی ہے, اور یہ میرا رائٹ ہے. آپ اس کو پولیوٹڈ جرنلزم نہیں کہہ سکتے. آئی ایم این اوپینین میکر, آئی ایم ناٹ این اوپینین فالوور. جرنلسٹ کی یہ ہے کہ اس نے اوپینین بنانی ہے یا اس نے خبر دینی ہے. معاشرے کی وہ آنکھ اور کان ہوتے ہیں نا, جو دیکھتے ہیں وہ بتاتا ہے. دو قسم کے جرنلسٹ ہیں, جو خبر دیتا ہے وہ اور وہ رپورٹر ہے. مطلب جب میں خبر دے رہا ہوں تو میں اس کو ڈسٹارٹ نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. جب میں اپنی رائے دے رہا ہوں, جب میں کالم لکھ رہا ہوں تو کالم میں تو خبر نہیں دے رہا, تو اپنے اوپینین لکھ رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. جب میں تجزیہ دے رہا ہوں, جب مجھے کسی ٹی وی پہ بطور تجزیہ نگار بٹھایا گیا ہے تو خبر تو نہیں دے رہا, میں تو کسی ٹاپک پہ اپنا انالیسس دے رہا ہوں. جب میں کوئی یوٹیوب پہ بیٹھا ہوں اور میں کسی ٹاپک پہ اپنا انالیسس دے رہا ہوں تو پھر میں خبر تو نہیں دے رہا, تجزیہ دے رہا ہوں. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ جو ویلاگ کر رہے ہیں سارے, چاہے وہ نون لیگ کی سائٹ پہ ہیں چاہے پی ٹی آئی کی سائٹ پہ ہیں, وہ ٹھیک کر رہے ہیں.
ठीक कर रहे हैं, व्यूअर की मर्जी है, उनको सुनिए। देखिए उनको अपने तजिए में हकायक को तरोड़ मरोड़ के नहीं पेश करना चाहिए। तो कर तो यही रहे। अच्छा ठीक है ना जी, थंबनेल ये नहीं होना चाहिए कि आसिम मुनीर अडियाले पहुंच गया, इमरान के पांव गिर गया, एक जर्नैल रात अडियाले में, अडियाले से इमरान खान को। जी यही ये तो देखिए, ये तो झूठ है। झूठ को तो मैं सपोर्ट नहीं करता, तजिया झूठ पर तो नहीं हो सकता। अगर मैंने एक स्टोरी ये बनाई है कि आसिम मुनीर जो है वो इमरान खान के पाँव में गिरा हुआ है, या इमरान खान आसिम मुनीर के पाँव में गिरा हुआ है, तो और अगर दोनों सिचुएशंस फैक्चुअली करेक्ट नहीं है तो फिर उन पर तजिया भी करेक्ट नहीं है। तजिया आप किसी फैक्चुअल बात पे कर सकते हैं। मतलब अख्तर मैंगल एक धरना दे रहा है, धरना मौजूद है, अब ये धरना ठीक है ये गलत है, ये तो मैं तजिया कर सकता हूँ, ठीक है ना। अगर धरने का वजूद ही नहीं है तो फिर मैं एक धरना अपने ज़हन में पैदा करूं और उस पर तजिया करने लग जाऊं तो वो गलत है। या ये कहना शुरू कर दें 15 तारीख को बड़ी खबर आ गई, कप्तान रहा होने जा रहा है 12 तारीख को, 13 तारीख को, 14 तारीख को। चलो वो लोग डिस्क्रेडिट हो जाते हैं। हमारे यहाँ मतलब जब हम प्रिंट मीडिया की जर्नलिज्म करते थे तब भी हम डेट्स दे देते थे कि अगले 10 दिन में ये हो जाएगा, अगले 15 दिन। ये जर्नलिज्म की एक फॉर्म रही है कि आप कहते हैं कि जी ये चीज होने वाली है या हो सकती है तो, लेकिन वो करेक्ट होना भी एक अलग बात है। फिर डिस्क्रेडिट, आपको याद है हमारे एक जर्नलिस्ट होते थे अजीम साहब, उन्होंने जंग में जाओ लग के रेफरेंडम की खबर दे दी तो जंग वालों ने उन्हें नौकरी से निकाल दिया, क्योंकि रेफरेंडम गवर्नमेंट ने 6 महीने बाद रेफरेंडम हो गया, फिर उन्हें वापस बुला के रख लिया। अच्छा अब ऐसे चूंकि यूट्यूब है ना, यूट्यूब निकाल सकती है ना, उसको दोबारा रखने की जरूरत है, लिहाजा वो। नहीं, मैं ये समझता हूँ टू बी वेरी फ्रैंक, मुख्तलिफ प्रोफेशंस ने अपने आप को रेगुलेट किया है। मसलन आप इंजीनियर हैं तो खाली इंजीनियरिंग की डिग्री काफ़ी नहीं है, आपको इंजीनियरिंग काउंसिल से लाइसेंस लेना पड़ता है, ठीक है। आप MBBS करके डॉक्टर हैं लेकिन आपको डॉक्टर की प्रैक्टिस के लिए PMA से लाइसेंस लेना पड़ता है, ठीक है। आपने आर्किटेक्चर किया है उसके बाद आपको उसका लाइसेंस लेना पड़ता है, आपने LLB की है फिर आपको बार से उसका लाइसेंस लेना पड़ता है कि मैं वकालत की प्रैक्टिस कर सकता हूँ। हमारी जर्नलिज्म का कोई रेगुलेशन नहीं है, और मैं समझता हूँ बदलते हुए तकाज़ों के साथ, बदलती हुई दुनिया के साथ जिद्दत आने के बाद हम बतौर जर्नलिस्ट ऐसा कोई फोरम पैदा नहीं कर सके जैसे इंजीनियरिंग काउंसिल है, जैसे PMA है, जैसे बार्स हैं, जो हमारे जर्नलिज्म को रेगुलेट करें। इसलिए हमारी जर्नलिज्म को रेगुलेट करने के लिए बाहर से इंटरवेंशंस होती हैं, और फौज जिसे फिर हम गवर्नमेंट इंटरवेंशन कहते हैं, जिसे हम मिलिट्री इंटरवेंशन कहते हैं, क्योंकि हम खुद को खुद रेगुलेट नहीं कर रहे, और उसमें हमारे आपस के इख्तलाफात भी बहुत हैं कि हम कोई एक ऐसी मुत्तफ़िका बॉडी बना ही नहीं सके जिस पे हम सब मुत्तफ़िक हो जाएं, और जहाँ से कोई जर्नलिज्म का लाइसेंस का इजरा हो, जो जिसने गलत खबर दिया उसकी वहाँ शिकायत हो सके, उसका लाइसेंस रिवोक हो सके। मतलब अगर एक आदमी ने LLB की है और अगर उसका बार का लाइसेंस रिवोक हो जाता है तो वो वकालत की प्रैक्टिस तो नहीं कर सकता। यहाँ पैमरा तो है तो सही ना? नहीं, पर पैमरा किसी को जर्नलिज्म का लाइसेंस तो नहीं देता। हाँ, टीवी को लाइसेंस, वो टीवी को देता है, सहाफ़ी को लाइसेंस तो नहीं देता। आप मेरी बात समझे। हाँ। मतलब वो लाइसेंस कौन देगा? ठीक है, वो लाइसेंस भी तो एक लाइसेंस होना चाहिए ना, कि ये और उस लाइसेंस के बाद उसको जर्नलिज्म करने का इख्तियार होना चाहिए। और हमें तमाम जो मीडिया हाउसेज है उनको पाबंद करना होगा कि इस बॉडी के जो लाइसेंस याफ्ता हैं आपने उनको रखना है। जैसे बार्स ने तमाम हाई कोर्ट्स को, तमाम ट्रायल कोर्ट्स को पाबंद किया हुआ है कि जो हमारा लाइसेंस याफ्ता है वही आपकी अदालतों में पेश होगा, या उन्होंने तमाम हॉस्पिटल्स को पाबंद किया हुआ है कि जिसके पास PMA का लाइसेंस होगा वही डॉक्टर आप भर्ती करेंगे, या पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल ने ये पाबंद किया हुआ है कि जिसके पास इंजीनियरिंग का काउंसिल का लाइसेंस होगा टू बी एन इंजीनियर, आप उसको नौकरी पर रखेंगे, आपको अपने लाइसेंस की कॉपी साथ लगानी पड़ती है। ये चीज़ मैं समझता हूँ जर्नलिज्म में लैक कर रही है और हमें इसकी तरफ आगे जाना पड़ेगा। नहीं देखिए, जर्नलिज्म किसी दूसरे मुल्क में ऐसी कोई मिसाल है कि उसके लिए लाइसेंस चाहिए? हाँ है, मतलब अब आप वहाँ यूट्यूब की रजिस्ट्रेशन है, वहाँ लाइसेंस होता है, मतलब ऐसा नहीं है शुतर बे मुहार जर्नलिज्म कहीं नहीं है। फिर दूसरे मुल्कों में ना डेफेमेशन लॉज बहुत स्ट्रॉन्ग है। जी जी, ठीक है ना। दुनिया ने जर्नलिज्म को कंट्रोल किसी पीका से नहीं किया। अच्छा हाँ, मैं उसी तरफ। लेकिन दुनिया में, मतलब पाकिस्तान में मेरी हद तक इज्जत हो जाए, कोशिश मेरी होगी मैं लंदन मुकदमा कर लूँ। क्यों?
ठीक है, लंदन इंसाफ मिल जाएगा। नहीं कानून तो मौजूद है, इसका मतलब जुडिशियल सिस्टम ऐसा नहीं है। जी मैंने एक डेफेमेशन का केस किया, मुझे 10 साल लगे इंसाफ लेने में। देखिए इस मुल्क में आप बड़े हालांकि बड़े खुद वकील भी हैं, आप खुद हाँ। जर्नलिस्ट भी हैं, सारी चीजों को हमारी अदालतें इज्जत के कत्ल को कोई जुर्म नहीं समझती। और एक ही गल हुई, छोड़ो यार, हमारे यहाँ इज्जत के कत्ल को जुर्म तस्वर नहीं होता। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि जो पीका एक्ट बनाया है गवर्नमेंट ने वो ठीक है? नहीं, उसमें भी सजाएं तो नहीं है, गिरफ्तारी ही है ना। गिरफ्तारी कोई सजा नहीं है। आप मेरी बात सुनिए, मुझे सुबह FIA ने उठा दिया, 4 दिन पकड़ के छितर मारे, फिर मेरी बेल हो गई। ये कोई निज़ाम इंसाफ है? ठीक है। निज़ाम इंसाफ तो ये है कि अगर मैंने कोई कानून तोड़ा है तो मेरा मुकदमा अदालत में चले और वहां से मुझे सजा हो। ठीक है। रियासत का भी सबसे बड़ा मसला क्या है कि अदालतें सजा नहीं देती। आप मेरी बात सुनिए। जी बिल्कुल ऐसे कानून तो सारे मौजूद हैं। कानून मौजूद। अब आप देखिए ना जी, 35 पंक्चर का इल्जाम लगा दिया इमरान खान साहब ने नजम सेठी में। ठीक है। नजम सेठी ने उन पर हत्या इज्जत का दावा कर दिया, आज तक फैसला हुआ नहीं। इमरान खान ने एक जलसे में इल्जाम लगा दिया कि शहबाज शरीफ ने मुझे 1 अरब रुपया रिश्वत की पेशकश की है पनामा में छुप रहने में। जी। शहबाज शरीफ ने हत्या इज्जत का दावा कर दिया, फैसला हुआ नहीं। इससे भी पीछे ले जाता हूँ। IDA के दौर में नवाज शरीफ ने काजी हुसैन अहमद पे 10 करोड़ रुपए लेने का इल्जाम लगा दिया था। काजी हुसैन अहमद ने हत्या इज्जत का दावा किया नवाज शरीफ पे, आज तक डिसाइड हुआ काजी साहब चले गए। काजी साहब चले गए। तो मेरा ये मतलब है कि मैं कोई एक मिसाल नहीं दे रहा। इस मुल्क की अदालतों ने हत्या इज्जत के मुकदमात को डिसाइड ही नहीं किया। मतलब आप मेरी बात सुनिए, ख्वाजा आसिफ ने शौकत खानम के फंड्स में खोल का इल्जाम लगाया, शौकत खानम ने हमें डेफेमेशन सूट किया, वो भी नहीं डिसाइड हुआ। आप मेरी बात सुनिए, सच या झूठ क्लैरिटी तो आनी चाहिए ना। देखिए जब अदालतें डिसाइड करने लग जाएंगी तो रियासत को सख्ती नहीं करनी पड़ेगी। ठीक। रियासत सख्ती करती है बेबस होकर, मैं ये समझता हूँ। ओके। मैं ये समझता हूँ कि जब रियासत को भी तो इंसाफ चाहिए। मतलब मैं रोजाना ही फौजी पतलून ला के लटका देना, जी चौक जी बिल्कुल ऐसे, और उल्टी लटका देना, और उस इदारे को इंसाफ तक कोई रास्ता ही नहीं का, वो की करे जवाब ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਚੋਂ ਇਨਸਾਫ ਲੈਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ। मतलब मैं इस मुल्क के वजीर आजम की ऐसी तैसी फिर देना राती बह के सुबह इस मुल्क के कानून कोई किसी और दुनिया में ऐसा नहीं हो सकता। बिल्कुल ऐसा नहीं हो सकता जी। वो मेरे दोस्त हैं, वो कहते हैं आज़ादी इजहार होना चाहिए और ये एहतजाज हमारा बुनियादी हक है। मैं उन्हें कहता हूँ जरा हम आस्था झंडा ला के व्हाइट हाउस दे के चक्कर ते लाओ। आज़ादी इजहार है ना, आज़ादी इजहार है ना। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਬੈਠੇ ਰੋਜ਼ ਉੱਥੇ ਵੀਲੌਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ एहतजाज हमारा बुनियादी हक है, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਗਜ਼ਲ ਲਈ एहतजाज ਕਰਨ ਲਈ ਨਾ जरा झंडा लाओ हमास ਦਾ गले 'ਚ और इसराइल मुर्दाबाद ਦਾ प्ले कार्ड पढ़ो, जरा 2 ਚੱਕਰ व्हाइट हाउस ਦੇ ਅੱਗੇ ਲਾਓ जी। तो जी उन्हें शहरियत भी कैंसिल ना कर दी थी, बिल्कुल भी कैंसिल ना कर। तो बात ये है कि मुल्क में कोई कानून तो लॉ ऑफ द लैंड तो होना चाहिए। आपकी बात ठीक है। ये पिछले दिनों जो जनरल आसिम अनीर साहब उनकी और CM पंजाब की जो ट्रोलिंग कर रहे हैं, जो इस तरह की नाजेबा वीडियो बनी है, हर तीसरी वीडियो फेसबुक के मतलब इतना गंद मचाया हुआ है कि आप मतलब अंदाजा नहीं कर सकते। तो ऐसा वही कानून हो में से एक बंदा पकड़ा गया, PTI के तर्जुमान शेख वकास अकरम कहते हैं मैं उनके कंटेंट को तो दिफा नहीं कर रहा, लेकिन उनको पकड़ा नहीं जाना चाहिए था। तो सो एक ही दलील है कंटेंट गलत है लेकिन बंदा ठीक है, बंदा ठीक। आप बात समझे। और मुसीबत क्या है, एक वजीर आला पंजाब है, एक आर्मी चीफ है, दोनों इंसाफ नहीं ले सकते इस मुल्क में। सर मैं बात करता हूँ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस मुल्क में अपने हाथ से शराब पकड़ी, वो उसको साबित नहीं कर सकता। ये उसका काम नहीं, काम नहीं भी था लेकिन साबित नहीं कर सका। नहीं, फिर उसको उसकी FIR में मुद्दई बनना चाहिए था और ट्रायल कोर्ट में जाके गवाही देनी चाहिए थी। आप मेरी बात समझे, फिर ही इज नॉट अ जज। बिल्कुल, वो एक मुद्दई थे, उन्हें जाके वहां से निकलना चाहिए था, आने जाना चाहिए था।
माल मुकदमा जब्त कराना चाहिए था, FIR में खुद को मुद्दई लिखवाना चाहिए था और ट्रायल कोर्ट में गवाही के लिए पेश होना चाहिए था। ठीक है, आप मेरी बात समझे? बिल्कुल। इसीलिए कहते हैं जज मुद्दई नहीं हो सकता जी, वहां तो जज मुद्दई बन गया था, वो भी निजाम इंसाफ का कत्ल था। ओके, मैं उसको भी निजाम इंसाफ का, उसका काम नहीं था। चले, लेकिन पकड़ा तो था ना, उसका काम, जिसका काम है उसको करना चाहिए। तो वो यही तो PTI वाले कहते हैं कि फौज का काम नहीं है, क्यों सियासत में दखल देती। मैं उनसे इस बात से मुत्तफिक हूँ, लेकिन वो फिर कहते हैं कि हमने मुज़ाकरात पिंडी से करनी है, फिर मैं क्या करूँ? मेरी बात है, आप आधा सच तो नहीं, आधा सच आधा झूठ से तो मैं क्या करूं? वो ये कहें कि हम फौज की सियासत में मुदाखलत के खिलाफ हैं, बिल्कुल ठीक है, और हम फौज से कोई सियासी बात नहीं करेंगे, तो हम उनके साथ हैं। लेकिन जब वो आधा फिक्रा कहते हैं कि फौज को सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, लेकिन हम सियासी बात फौज से ही करेंगे, तो मैं और आप कहाँ खड़े हो जाएंगे? ये हम सामने ये लगा दें, मुजम्मिल सोहरावर्दी ने PTI का साथ देने का ऐलान कर दिया। नहीं, बिल्कुल लगा दें। मैं अगर PTI फौज की सियासत में मुदाखलत के खिलाफ है और ये ऐलान करती है कि हम फौज से कोई सियासी बात नहीं करेंगे, हमारी जद्दोजहद सियासी है, सियासी लोगों से बात करके अपनी जद्दोजहद को चलाएंगे, वो इस मुल्क में एक चार्टर करना चाहें, एक चार्टर लेके आए और सब सियासी जमातों को दावत दें कि जी हम फौज की सियासत में मुदाखलत के खिलाफ है, लेकिन फिर आपको साथ ये प्रूव करना पड़ेगा ना कि आप इसके हक में नहीं है। देखिए ना, वो फौज की सियासत में मुदाखलत के खिलाफ हैं, अगर ये मुदाखलत उनके खिलाफ हो, अगर उनके हक में हो, तो फिर ये ऐसे ही है कि नईम साकिब कॉफी के खिलाफ है, अगर उसे मुझे पिलानी पड़े, अगर खुद पी रहा हो तो बहुत अच्छे। मतलब बड़ी मजे की बात बताऊं कि इसी से रेलेवेंट के इमरान खान साहब से हम मिलने गए, सारे जर्नलिस्ट थे, जब प्रेस क्लब का इलेक्शन जीते तो उनसे बातचीत, मैंने भी सवाल कर दिया, तो उनके खैर मुख्तलिफ सवालों के जवाब में एक बात जो आप वाली उन्होंने की थी कि अगर पाकिस्तान में कोई प्रोडक्ट है ना, ये उनके मुंह की बात जो मैंने सुनी कि अगर कोई प्रोडक्ट है तो वो फौज है, अगर कोई इंटरनेशनल किसी चीज़ को हम पाकिस्तान की को रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो वो फौज है, और हम तो चाहते हैं कि फौज से हमारे मामला ठीक हो। देखिए, फौज एक खूबसूरत लड़की है जिससे हर कोई शादी करना चाहता है, जिसकी नहीं होती वो उसके खिलाफ है। अच्छा, ये बड़ी खूबसूरत आपने बात की, नया एंगल है और बड़ा मजे का एंगल। अच्छा, ये बताइए कि ये आपने PTI की बातें करते हैं, अक्सर जर्नलिस्ट कहते हैं कि बिल्कुल हर चीज को गलत है, सही है, जो अपने अपना जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू था, तो आपने के ख्याल में एज ए जर्नलिस्ट इमरान खान ने कुछ अच्छे काम भी किए होंगे? हर सियासी जमात और हर सियासी रहनुमा को हम उसके मंशूर के तनाजुर में देखते हैं। ठीक है, मतलब जिस तनाजुर में हम एक सेकुलर और लिबरल पॉलिटिशियन को देखते हैं, उस तनाजुर में हम एक रिलीजियस लीडर को नहीं देखते हैं। ठीक है, ठीक है जी। जिस तनाजुर में एक सोशलिस्ट को देखते हैं, उस तनाजुर में एक कैपिटलिस्ट को नहीं देखते हैं। बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। आपने अवाम के सामने जो मंशूर रखा है, मैं उसके तनाजुर में आपकी कारकर्दगी का जायजा लूंगा ना जी, आपके कॉल ऑफ फेल का तनाजुर लूंगा। बिल्कुल ठीक। तो जब मैं इमरान खान की बात करूंगा तो मैं इमरान खान के मंशूर के तनाजुर में करूंगा। ठीक है, इमरान खान मरूसियत के खिलाफ, ठीक, पहला नारा उनका ये, ठीक है, लेकिन उन्होंने अपनी जमात में जो शाही हुक्म नाफिज किया हुआ है, ठीक है, जो मरूसियत की भी बदतरीन शक्ल है। या तो अपनी जमात में एक डेमोक्रेटिक सिस्टम ले आते, जैसे शुरू में उन्होंने पार्टी में इलेक्शन कराने शुरू किए थे, लेकिन आपको पता है जिनको वो सपोर्ट करते थे वही पार्टी इलेक्शन आ जाते थे जी, ठीक है ना। तो मुसीबत यही है कि वो लीडर के हामी हार रहे थे। तो फिर मैं मरूसियत पे इमरान खान के मौक़िफ़ का हमायती हूँ या मुखालिफ? ज़ाहिर मुखालिफत। अच्छा, इमरान खान ने कहा कि इस मुल्क में करप्शन होती, मैं करप्शन के खात्मे के लिए आया जी। मैं उनके दौर को करप्शन के खात्मे के तनाजुर में देखूंगा। ठीक है, ठीक है। करप्शन का खात्मा सियासी मुखालफिन का खात्मा तो नहीं है। करप्शन का खात्मा और चीज है, सियासी मुखालफिन का खात्मा और चीज है। बिल्कुल ठीक, ठीक है, ठीक है। देखें, फिर एक आदमी, तो फिर बात यह है कि फिर उनको तमाम दुनियावी चीजों से मुबर्रा होकर ये हुकूमत चलानी चाहिए थी ना। बिल्कुल,
मैं उनकी कैबिनेट की सिलेक्शन देखूं, मैं उनका अंदाज़े हुक्मरानी को करप्शन में देखूं, मैं उनके दौर के स्कैंडल देखूं, तो क्या मैं कहूं कि ये करप्शन फ्री हुकूमत उन्होंने पाकिस्तान को दी है? वो कहते मैं 90 दिन में करप्शन खत्म कर दूंगा। मैं उस तनाजुर में उनसे बात करूंगा ना कि भाई आपने 90 दिन में करप्शन खत्म करनी थी, आपके तो फर्क होगी तीसरे दिन फ्लोर बैठी हुई थी, मैंने दुकान खुलती देख ली थी पंजाब में, ठीक है ना। मैंने देखा आपके पास का तो फाइनेंस मिनिस्टर 8वें दिन बोल्ड हो गया था, उसकी तीनों किलियां उड़ गई थी, ठीक है ना। मैं उनको उनके मंशूर और उनके वादों की तकमील पर देखूंगा। नून लीग को उनके मंशूर और उनके वादों की तकमील पर देखूंगा। नून लीग ने तो नहीं कहा मैं मरूसियत खत्म करेंगे, कहा उन्होंने, ठीक है, दावा नहीं किया, दावा नहीं किया, बिल्कुल। वो कहते हैं हम जो है तरक्याती मंसूबे करेंगे, मैं उस तनाज़ुर में देखूंगा कर रहे हैं या नहीं कर रहे। वो कहते हैं हम इकोनॉमी को स्टेबल करेंगे, मैं उस तनाज़ुर में देखूंगा कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो हर सियासी जमात को उनके मंशूर के मुताबिक हमें जायजा लेना है। अगर तो वो अपने जो वादे उसने आवाम से किए हैं उनके मुताबिक उसकी कारकर्दगी को देखना चाहिए। नहीं तो सारे जो सियासतदान हैं वादे तो कोई भी जमात पूरे नहीं कर सकती। का किस आइडियल तो कुछ भी नहीं है, लेसर इविल की तरफ जाना है ना, कामतर बुराई की तरफ जाना है। कुछ अच्छा काम भी किया, कुछ अच्छा काम भी किया नहीं। अच्छा, ये तकरीबन 15वां साल चल रहा है केपीके में उनकी गवर्नमेंट का, तो वहाँ कुछ काम आपको क्या लगता है कि ये देखिए वो कहते थे कि सड़कें बनाना फजूल काम है, ठीक है, ये रैपिड बस सर्विस बनाना फजूल काम है, ऑरेंज लाइन फजूल काम है, मैं एजुकेशन और हेल्थ पे इन्वेस्ट करूँगा, ठीक है, ये उनका बयानिया था। एक हॉस्पिटल बताएं 15 साल में जहाँ मैं और आप जाके केपी में इलाज कराना चाहें, बताएं है? आज भी पठान इलाज कराने पंजाब आ रहा है जी, हैं? आज भी इलाज तो अटक से आगे है, अटक के पीछे इलाज का बताएं। क्या वो पाकिस्तान के डॉक्टर्स के लिए ऐसा माहौल बना सके कि लोग केपी में जाके प्रैक्टिस करना? पुलिस का निजाम भी बेहतर करना था, शरीफ का निजाम लेके आना था, तो आप कुछ कर सके। देखिए लोग उनका इंसाफ कार्ड बहुत याद करते हैं जी, मुझे उससे भी इख्तलाफ है। वो कैसे? मुझे इंसाफ कार्ड मिलना चाहिए, नहीं हैं? नहीं, मेरे इलाज पे रियासत को पैसे खर्चने चाहिए 10 लाख रुपए, हैं? मेरा नहीं ख्याल करनी चाहिए। क्यों मुझे दिया? तो बिलो पॉवर्टी लेवल, महरूम लोगों के लिए हो सकता है, ठीक है। ये तो पॉलिटिकल स्लोगन है। सारे डीएचए के लोगों ने नेशनल अस्पताल में इंसाफ कार्ड पे इलाज करा लिया, पराडो रखी हुई और इंसाफ कार्ड पे इलाज करा रही, बच्चे पैदा कर लिए इंसाफ कार्ड पे, मुल्क के 5 स्टार अस्पतालों में। किसी गरीब मतलब आप मेरी बात सुनिए, मुझे इख्तलाफ है, मुझे इंसाफ कार्ड मिलने पे इख्तलाफ है कि रियासत ने मुझसे तो टैक्स लेना है कि मुझ पर वापस मुझे देना है। मैं तो उस तबके से हूँ ना जिसने जो टैक्स देता है, मैं उस तबके से तो नहीं हूँ जो रियासत से चैरिटी लेता है जी, ठीक है ना? ठीक है। तो फिर जब आप इस तरह के पॉलिटिकल काम करते हैं कि जिस सारे ने दे दो वोट पहनेंगे तो... अच्छा चले फिर थोड़ा सा माजी की तरफ जाते हैं कि असल में बाजवा साहब और इमरान खान साहब तो बड़े मतलब क्लोज थे, कौम के बाप थे, फिर क्या आपके पास वो जरा एनालिसिस करने की वजह क्या बनी? आखिर वो जो टर्निंग पॉइंट था वो क्या था? टर्निंग पॉइंट बहुत सारे, जो मेजर वजह बनी जिसके बाद फिर मीर सादक भी हो गए, मीर जाफर भी हो गए। तो देखिए फौज किसी भी फैसले में एक दिन में नहीं पहुंच सकती। बहरहाल फौज में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है, डमी है, कितनी बाख्तार है, लेकिन मतलब आर्मी चीफ ने अपनी राय तो देनी होती है ना, और कुछ चीज़ां रिजॉल्व करनी होंदियां ने, कोई डीजीआई से नाल गल करनी होंदी है, डीजीआई एमआई भी मौजूद है, एग्जीक्यूट करने लिए उन्होंने भी कुछ जनरल्स चाहिए होंदे ने अपनी पॉलिसी, तो कोई वन मैन शो है भी तो नहीं भी है, ठीक है।
ٹھیک ہے نا. میں یہ تو نہیں سمجھتا. دیکھیں نا, میاں نواز شریف کو نکالنے کا فیصلہ انہوں نے 2014 میں کیا, 13 میں ان کے آنے کے بعد. میں یہیں پہ روک دوں. یہ ایک ملک کے وزیر اعظم جب زمان پارک میں بیٹھے ہوئے تھے, سابق وزیر اعظم, آپ نے جو ون مین کی بات کی, یہ عمران خان صاحب کے منہ کے الفاظ ہیں کہ آرمی کا مطلب آرمی چیف ہوتا ہے. جہاں جس طرف آرمی چیف دیکھ رہا ہوتا ہے, باقی سارے آرمی بھی اسی کی طرف دیکھ رہی ہے. تو پھر وہ فیض کو کیوں ڈی جی آئی سے, انہیں یہ بات سمجھ ہونی چاہیے تھی کہ مجھے تو باجوہ چاہیے, انہیں فیض کیوں چاہیے تھا؟ دیکھیں, اگر وہ یہ سمجھتے تھے کہ آرمی چیف ہی سب کچھ ہے تو پھر وہ ڈی جی آئی ایس آئی پہ کیوں لڑ رہے تھے؟ انہیں سمجھ ہونی چاہیے تھی کہ اگر آرمی چیف میرے ساتھ ہے تو ڈی جی آئی ہوگا. وہ کیوں پسندیدہ ڈی جی آئی لگوانا چاہ رہے تھے؟ دیکھیں, یہ ان کی اپنی بات کی نفی ہو گئی نا. بالکل, آپ میری بات سمجھیں. دیکھیں نا, تنازع کی بہت ساری وجوہات بھی ہیں. تنازع کی فوج کی ناراضگی کی وجہ محمد بن سلمان سے والی بھی ہے, فوج سے ناراضگی کی وجہ. لیکن نا جو ہوتا کیا ہے, جب آپ نے اینٹی امریکہ لائن لی تو آرمی چیف نے ایک تھنک ٹینک میں آ کے امریکہ کے حق میں تقریر کر دی, کہ نہیں کر دی, کیونکہ اس کا مطلب ہے آپ وہ پالیسی چیف کے ساتھ مل کر تو آپ نے ڈسکس نہیں کی ہوئی تھی. تو مجھے لگتا ہے کہ ان سے فارن پالیسی پہ بھی فوج کے اختلافات تھے, ملک کے اندر کی پالیسی پر بھی اختلافات تھے, اور کچھ رویوں کے اختلافات بھی تھے. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ پاسبل ایک ادارہ ہے, فوج ایک ادارہ ہے, پاسبل ہے کہ آپ ایک دفعہ ناقابل اعتبار ہو گئے تو باقی آنے والے جو کل کو کوئی اور جنرل آئے گا, کوئی اور آرمی چیف آئے گا, تو عمران خان صاحب ایکسیپٹیبل ہو سکتے ہیں؟ ہو سکتے ہیں. وہ کیسے؟ نئی لاٹ آ جائے گی, اس کے لیے ماضی کوئی اہم نہیں ہوگا, ان کا اپنا ایکسپیرینس ہوگا. آپ آرمی چیف بن گئے, آپ کو کیا باجوہ کے ساتھ کیا ہوا ہے یہاں سے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جو باجوہ کے ساتھ انہوں نے کیا, عاصم منیر کو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہونا. پرابلم تو ہوا جو انہوں نے عاصم منیر کے ساتھ کیا. ٹھیک ہے نا, لیکن ایک پرسپشن بن جاتی ہے نا ایک چیز کی کہ یار یہ بندہ ساتھ بیٹھ کے کل کو دیکھیں, دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. میرا آپ کا اختلاف ہو گیا, یہ نہیں ہوگا کہ میں چوکوں چراہوں میں کھڑے ہو کے آپ کو گالیاں دینا چاہوں. یہ چیز ٹرسٹ ڈیفیسٹ پیدا کرتی ہے. میں وہی اسی طرف دیکھیں, ہم اس بندے کو اپنا دوست نہیں بناتے جو ہمارے راز لوگوں کو بتاتا. آپ میری بات سمجھے, اگر میرے اور نعیم ثاقب کے درمیان کوئی بات ہے اور مجھے پتہ لگے کہ کل نعیم ثاقب نے وہ بات پورے شہر کو بتا دی ہے, تو پھر میں نعیم ثاقب سے بات کرنے میں ذرا احتیاط کروں گا. کوئی دوسرا بھی احتیاط کرے گا. ہاں, یہ غلطی ہوئی ہے. میں نے ایک دفعہ میاں نواز شریف سے کہا کہ آپ لندن میں ہیں تو آپ بی بی سی, سی این این, یہ کیمبرج جایا کریں, ادھر جائیں, آپ امریکہ جائیں, ہارورڈ جائیں, خطاب شتاب کیا کریں. ادھر دیکھتے رہے کہ پھر وہاں جو بات کرتی ہیں پھر اس کے بعد پاکستان میں سیاست. تو عمران خان نے تو ایک آرمی چیف کے ساتھ کام کیا, اس نے 5 آرمی چیف لگائے ہیں. اس نے کوئی داستان سنائی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. عمران خان سے ایک دفعہ اقتدار کیا ہے, اس سے پہلی دفعہ وحید کاکڑ نے 93 میں اقتدار چھینا. چھینا, بالکل چھینا. اس نے بتایا آخری ملاقات میں کیا ہوگا. 97 میں مشرف نے چھینا, آپ کو بتایا اس نے مشرف کے ساتھ کیا ہوگا. بالکل ٹھیک. اس سے دوبارہ رئیس شریف نے, باجوہ نے چھینا, اس نے باجوہ کے بارے میں ایک گجرانوالہ بات کی کہ آپ نے اچھا نہیں کیا. میرے خیال میں کوئی, اور یہ پالیٹیشنز کو بھی دیکھیں نا, خان صاحب نے صرف چیف کے ساتھ نہیں, ہر پالیٹیشین کے ساتھ بھی یہ کیا ہے. ٹھیک ہے نا, وہ آپ دیکھیں وہ اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ پھر آپ دوبارہ بیٹھا نہیں جا سکتا. یس, میں اسی طرف ہوں. اور یہ ان کی پرسنالٹی کا ایک فلا ہے. جی, لیکن کوئی سیاستدان ان کے ساتھ بیٹھ سکتا ہے. دیکھیں آپ جہانگیر ترین صاحب نے کتنا کیا, علیم خان صاحب ہے سب سے قریبی, اون چودھری صاحب ہیں, آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. تو یہ وہ لوگ ہیں جو قریب ترین لوگ تھے, پھر ان کے ساتھ کیا بنا. یقیناً یہ ان کی پرسنالٹی کا, تو یہ میں اسی اینگل سے کہہ رہا ہوں, اسی کی قیمت ادا کر رہے ہیں. جی. اچھا, وہ $1 ملین کوشچن چونکہ ان کی بات ہو رہی ہے, تو کب تک ان کا کوئی باہر آنے کا, یہ سنا تھا کہ مذاکرات چل رہے ہیں, ابھی بھی سن رہے ہیں کہ مذاکرات کوئی ہو رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, باقی ہو رہے ہیں. دیکھیں تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات ہو رہے ہیں, بیرسٹر گوہر اور اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات ہو رہے ہیں, عمر ایوب اور اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات ہو رہے ہیں, تو گنڈا پور اور اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات ہو رہے ہیں. عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات نہیں ہو رہے.
ویری گڈ. بڑی یہ مطلب نہیں, کیا ان کی مرضی کے بغیر یہ ہو رہے ہیں سارے؟ یہ اب سوال یہ تو بنتا ہے نا کیا کہ عمران خان کی مرضی کے بغیر ہو رہے ہیں؟ اگر عمران خان کے نہیں ہو رہے تو ان کے نمائندوں کے تو ہو رہے ہیں نا. ان کے نمائندوں سے وہ سیاست کر رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ سے بات کر رہی ہے. عمران خان کی رضامندی سے ہی ہو رہا ہے؟ نہیں, اپنے طور پہ کر رہے ہیں. اب بتاؤ, لوگ اپنی بات کرتے ہیں. کوئی خان یہ اعظم سواتی کی ویڈیو آپ نے سنی ہے کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ جب میرے لوگ اسٹیبلشمنٹ کے پاس جاتے ہیں تو میری برائیوں پر ہنستے ہیں, میرے پاس کھوٹے سکے ہیں. بڑی صحیح بات کی خان صاحب کہ, اور انہیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ ان کے لوگ انہیں ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. ہاں یہ دیکھیں, میں کتنی دیر سے پوچھ رہا تھا کہ عمران خان صاحب کی اچھی بات, تو آپ نے ابھی خود ہی تسلیم کر دیا کہ عمران خان صاحب نے یہ بڑی اچھی بات کی ہے. چلے کوئی ایک تو میرے پاس کھوٹے سیکھے. میں وہ بتاؤں تو پھر مطلب یہ کہ وہ عمران خان کے پاس کوئی شہباز شریف نہیں ہے. کیا مطلب, ذرا وضاحت کریں. دیکھیں, مسلم لیگ نون کو بھنور سے تو شہباز شریف نے نکالا ہے, واپس اقتدار میں لے کے آئے مفاہمت کی بات کرتے کرتے. مفاہمت کی دیکھیں, عمران خان نواز شریف کو رہا کرنے کے لیے تیار تھا, شہباز شریف کو رہا کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. وجہ یہ خطرناک یہ عمران خان نواز شریف کو لندن بھیجنے کے لیے تیار تھا, شہباز شریف کو جیل سے نکالنے کے لیے تیار نہیں تھا. لمبی جیل تو شہباز نے کاٹی. جی جی ٹھیک ہے نا, کہ یہ زیادہ اس کا پولیٹیکل ہے یا زیادہ مریم نواز کے رہا ہونے پہ اعتراض نہیں تھا, حمزہ شہباز کے رہا ہونے پہ اعتراض تھا. آپ بات سکتے ہیں کیونکہ اس کو پتا تھا کہ میرے سے اقتدار چھینے گا تو شہباز شریف چھینے گا, نواز شریف نہیں چھینے گا. اچھا, اقتدار چھینا تو شہباز نے ہے نا. یہ جو آج آپ کو بدلتی ہوئی صورتحال, گیم چینجر اگر کوئی پوچھے تو وہ شہباز شریف ہے. ہاں ظاہر ہے, ابھی نواز شریف جس نے اسٹیبلشمنٹ سے صلح کی, مفاہمت کی بات کی, گارنٹر بنا بھائی کا بھی, بھتیجی کو وزیر اعلیٰ لے کے آیا, یہ ساری گیم تو آپ کو شہباز شریف کی بنائی ہوئی نظر آنی چاہیے ہے نا. اور عمران خان کو پہلے دن سے پتا تھا کہ میرا مقابلہ تو شہباز شریف سے ہے, اسی لیے اقتدار پکڑتی 8ویں دن تو اسے گرفتار کیا. اور سب سے زیادہ اب ٹرولنگ بھی ان کی ہو رہی ہے کہ وہ جو ان کو کہتے ہیں شہباز بوٹ پالچیا فلان فلان جو سب کی, وہ تو تب کہنا جب یہ بوٹ پالش کرنے کے لیے تیار کیا. انہوں نے بھی زبان نکالی بھی ہے, اگلا بوٹ دے نہیں رہا. یہاں تو یہ کہنا کہ ہم تو بوٹ پالش کرنے کے لیے تیار نہیں, وہ تو جنہوں نے زبان نکالی بھی ہے وہ بوٹ دے نہیں رہا. وہ بوٹ دے, یہ زبان سے پالش کرنے لگ جائیں گے. نہیں تسی کرتے بھی نہیں نا چنگی پالش کرن تو بعد تسی پھر گلاں بات جاتے. ٹھیک ہے نا, تو اس لیے یہاں تو آپ کا کریڈٹ ہو نا یہ پوائنٹ پہلے دن سے کہ ہم تو نہیں جی. اچھا, حامد میر صاحب نے بھی یہ بات کی تھی کہ 2018 میں عمران خان کو اس لیے اقتدار ملا تھا کہ شہباز شریف اقتدار لینے کے لیے راضی نہیں تھا, ایسی ہے بات؟ وہ نواز شریف کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا. لیکن شہباز شریف نواز شریف کی وطن واپسی کے حق میں نہیں تھے 2018 میں. اچھا, شہباز شریف کا خیال تھا کہ انہیں الیکشن کے بعد آنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور شہباز شریف, اور اس وقت ایک رائے تھی کہ پنجاب کی گورنمنٹ تو شاید ان کو مل جائے. ٹھیک ہے. لیکن میاں نواز شریف نے واپس آنے کا فیصلہ کیا الیکشن سے پہلے. شہباز صاحب کا موقف تھا ہمیں کون سی حکومت مل رہی ہے, آپ واپس آئیں گے, اس سے کیا نتائج فرق ہو جائیں گے. ان کا خیال تھا مجھے آنا چاہیے, تو وہ آئے. تو ان کے آنے سے یقیناً مسلم لیگ نون کو اس وقت فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہوا میری رائے میں, کیونکہ ایک تناؤ بڑھ گیا, کشیدگی بڑھ گئی, نتائج RTS بیٹھ گیا, بھٹا بچ گیا, جس کو ریزالو کرنے میں پھر بہت عرصہ لگ گیا. پھر آپ نے میاں نواز شریف کو باہر نکالنا تھا, وہ نکالنے میں, نکال کے لے جانے میں ٹائم لگا چیزوں کو. اگر وہ باہر ہی ہوتے تو پھر وہ اتنا ٹائم تو نہ لگتا. اوکے, تو لیکن جو نون لیگ ساری کھڑی ہے تو وہ اس کی تو بنیاد نواز شریف صاحب ہی ہے. بالکل, تو نواز شریف کی حفاظت زیادہ امپورٹنٹ ہے. مطلب آج PTI کا سب سے بڑا ڈیبیکل کیا ہے کہ عمران خان اندر ہے. ٹھیک ہے. نون لیگ کا بھی ڈیبیکل یہ تھا نواز شریف اندر ہے. پہلی کوشش تو یہ تھی نا نواز شریف بچا لیے, لیڈر ہی بچانا ہے نا پہلے. جی. تو اس کوشش میں 2 سال لگ گئے.
जैसे पीटीआई की इस वक्त सबसे बड़ा मसला क्या है, जाहिर है आप झगड़े हो रहे हैं, कोई पता नहीं कौन लीड करे कौन ना, करे। एक तो उसके बाद बैरिस्टर गौहर वो लीड नहीं कर सके जो शहबाज शरीफ ने लीड किया, जाहिर है भाई उन्होंने पार्टी लेकिन अलीमा खान भी तो कर रही है ना। या तो उसे चेयरमैन बना दे, जैसे नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को बना दिया, या वो उतना उनको जीरक भी होना चाहिए या उतना वो रेट तो होनी चाहिए, हाँ रेट तो होते से आएगी ना। या बुशरा बीबी को बना देते या इमरान, तो आप उनको बनाया तो था क्या वो आ गई थी जब ये आ रही थी इधर डी चौक, तो वो एक तरफ से वो लीड तो वो कर रही थी। वो देखिए ना डिफेक्टो है, रियल आप अनाउंस कर देते, ठीक चेयरपर्सन अनाउंस कर देते, तो ना आप साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। चांसेस क्या है इमरान खान साहब, क्या आपको क्या नजर आता है नियर फ्यूचर में, कोई है चांस? आप नियर फ्यूचर को क्या डिफाइन करते हैं? यही अगले 4-6 महीनों में मुझे बाहर आते नजर नहीं आता, नहीं आते नजर। तो पार्टी का क्या सूरत नजर आ रही है अभी, पार्टी का बनेगा क्या? जो अभी बहुत सारे सुना है कि प्रेशर ग्रुप भी बन सकता है या बन रहे हैं, और बहुत सारे जो लीडर्स हैं तकसीम भी हैं, अपने अपने ग्रुप्स बने हुए हैं। कुछ लोगों को जो हीरो थे आज जीरो हो गए, जैसे अपना शेर अफजल मरवत साहब हैं, या इस तरह के और बड़े सारे लीडर्स हैं। तो क्या लगता है आपको कि एमक्यू वाला हाल तो नहीं होगा? 2024 के जब इंतखाबी नताइज आए तो केपी पीटीआई को दिया गया, तो मुझे लगा क्यों दिया गया। मौलाना भी आज तक यही सवाल करते हैं जी। लेकिन अगर आप देखें अगर पीटीआई की केपी में हुकूमत ना होती तो ये लड़ाई होती। बिल्कुल ठीक है, फिर तो वो सारी ऑपोजिशन में होती ना। हाँ, और वो जाहिर है यूनाइटेड होते। आपने वो सुना हुआ ना, चीन में थे चट्ठे खान नु कट्ठे, नहीं लड़न नु कट्ठे खान नु खरे। तो मेरा मतलब है तो ये वो हुकूमत की लड़ाई। आप मेरी बात नहीं सुन, गंडापुर की और बाकी पीटीआई की, मतलब शेर अफजल मरवत को आपने निकाल भी दिया, वो गंडापुर का ब्लू आइड है, उसको क्या फर्क पड़ता है? आप मरकज से निकाल ही रखें, केपी गवर्नमेंट का तो ब्लू आइड है कि नहीं? हाँ बिल्कुल है, वो तो खुद ही कहते हैं। वो भी आजम सवाती भी गंडापुर के साथ खड़ा है, जो गंडापुर के खिलाफ हैं वो गंडापुर को हटाना चाहते हैं। तो लड़ाई तो हुकूमत की है। और पीटीआई में इस वक्त क्या लड़ाई चल रही है? केपी गवर्नमेंट की लड़ाई चल रही है। कुछ केपी गवर्नमेंट के साथ हैं, कुछ केपी गवर्नमेंट के खिलाफ हैं। कोई लड़ाई इस बात पे तो नहीं है कि आधे फौज के साथ सुलह करना चाहते हैं, आधे फौज से लड़ाई करना चाहते हैं, या इस बात की लड़ाई तो नहीं कि हमें इस बात पे असूली मौक़िफ़ ही होना चाहिए। नहीं, हुकूमत की लड़ाई है। एक हुकूमत है, उस पर लड़ पागल हो गए। नहीं, अभी बढ़ेगी लड़ाई या मतलब ठीक? जब तक हुकूमत रहेगी लड़ाई बढ़ेगी। तो इसका मतलब हुकूमत रहनी देनी चाहिए। हुकूमत पे लड़े, वो नजरियाती लड़ाई तो नहीं है। मतलब गंडापुर कहता है कि आतिफ खान, असद कैसर, वो उसे हटाना चाहते हैं, जुनैद अकबर उसे हटाना चाहता है। आप मेरी बात समझे, वो इनको हटाना चाहता है। शेर अफजल मरवत जो है वो इनको निकालना चाहता है, ये उसको निकालना चाहते हैं। असद कैसर साहब खुद वज़ीर आला पर। लड़ाई तो एक हुकूमत है जिसके ऊपर लड़ पागल हो गए। अंजाम क्या नजर आता है पीटीआई का? टोटल पीटीआई का अंजाम, ये हुकूमत कायम रहनी चाहिए पीटीआई की। नहीं चाहिए तो ख्वाहिश है। अच्छा, ये जो अभी सोशल मीडिया बहुत ज्यादा एक्टिव था पीटीआई का, अब थोड़ा सा स्लो भी हुआ या डिसऑन करना शुरू कर दिया पीटीआई के लीडरशिप ने, कि शायद अब उनके यूट्यूबर्स भी एक दूसरे के खिलाफ हो गए, खासकर जो पार्टी लीडर्स हैं। पैसों की लड़ाई, व्यूज की लड़ाई। क्या इख्तिलाफ है आदिल राजा और इमरान रियाज खान का? दोनों फौज के खिलाफ। पैसों की लड़ाई, डॉलर उसने ज्यादा बनाए, मैंने कम बनाए। क्या लड़ाई है मोहित पीरजादा की और शहबाज? पैसों की लड़ाई, डॉलर्स की। हर बंदा देखें, शहबाज गिल साहब यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, अब पढ़ाते हैं नहीं, ज्यादा पैसे यूट्यूब में दिन की 2 वीडियोस की गल खत्म। शहजाद अकबर साहब वो यूट्यूबर बन गए। तुम्हें गाल नहीं समझे? ये कारोबार है ना जी, यूट्यूब कोई सियासत तो नहीं रही है। जो पॉलिटिशियंस यूट्यूबर बने हैं तो पैसों की लालच में, प्रोफेशन तो नहीं है इनका। ओके नहीं, आप मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये जो अब डिसोन कर देंगे कल को, कैसे? जो जिस तरह आजम सवाती ने, मैं यूट्यूब पे ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से हमको रीट्वीट किया जाता है,
دیکھیں وہ آج کی میں ایک بات کر رہا ہوں, دیکھیں نا ایک آپ کنٹراڈکشن دے دیتے ہیں. میں ایک خبر دیتا ہوں کہ جی عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ ہم فوج سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے. اعظم سواتی صاحب اٹھ کے ویڈیو بیان دیتے کہ مجھے قرآن اٹھا کے دے دیتے ہیں کہ جی مجھے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں کہ جی مجھے عمران خان صاحب نے اجازت دی تھی. تو آپ تو ایک طرح کا آپ کا تو گئے نا آپ لڑائی بھی. دیکھیں میری بات, کوئی بیانیے کی لڑائی نہیں ہے, ویوز کی لڑائی. اوکے, جو چیز بکتی ہے تو پھر قصور نہ یوٹیوبرز کا ہوا نہ پولیٹیشینز کا ہوا, وہ تو دیکھنے والوں کا ہوا نا کہ میں جھوٹ سننا چاہتا ہوں, میں جھوٹ دیکھنا چاہتا ہوں, میرے دل پہ جو مجھے اچھی لگ رہی ہے وہ کرنا چاہتا ہوں. پھر پورن ویڈیو سب سے زیادہ دیکھی جاتی ہے, آپ بنانی شروع کرتے ہیں. میں دیکھنے والے کی بات کر رہا ہوں. بہت زیادہ دیکھی جاتی ہے. ہاں پاکستان میں سب سے زیادہ ویورشپ اس کی ہے. نہیں چاکی کو بنانی شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کوئی دلیل تھوڑی ہے کہ لوگ یہ چیز زیادہ دیکھتے ہیں تو میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں. آپ اوپینین میں کریں, آپ نے صحیح بات کرنی. اوکے, کیا بنے گا جی بلوچستان کی جو صورتحال ہے, جو دھرنا ہے اختر مینگل صاحب کا, اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے اور کیا بننے جا رہا ہے؟ میرے خیال میں ریاست اب کمپرومائز نہیں کرے گی. اچھا, اب ان کو فنش کرنا پڑے گا. یہ جو علیحدگی پسند ہے اسکرپٹ, دیکھیں دو قسم کے لوگ ہیں, ایک جنہوں نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے, ایک جو بندوق اٹھانے والوں کا سیاسی بیانیہ لے کے چلتے ہیں, مارے بلوچ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے نا, دونوں کو ایک نظر سے دیکھنا پڑے گا. اختر مینگل صاحب کہتے ہیں کہ خواتین کو رہا کر دیا جائے. بشیر زیب صاحب جو بھی اللہ کے سربراہ ہیں وہ کہتے ہیں اس لڑائی میں خواتین اور مرد کی کوئی پہچان نہیں, اسی لیے وہ خواتین کو خود کش حملہ آور بناتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو پھر جب انہوں نے خواتین اور مرد کی پہچان ختم کی تو قانون نافذ کرنے والے ادارے خواتین اور مرد کی پہچان کیسے قائم رکھ سکتے ہیں؟ یا تو اختر مینگل صاحب یہ کہیں کہ بلوچ خواتین تو اس لڑائی کا حصہ ہی نہیں ہے, ان کا تو اس آپ کیوں بلوچ خواتین کو اس لڑائی میں لا رہے ہیں, ان کا تو حصہ ہی نہیں ہے, وہ تو ٹریڈیشنلی اپنے گھر پہ بیٹھی ہیں, وہ آپ مردوں کی لڑائی ہے مردوں میں لڑیں. لیکن جب آپ نے خواتین کو لڑائی میں لے آئے ہیں تو پھر قانون نافذ کرنے والے بھی قانون حرکت میں آئے گا خواتین کے لیے. آپ میری بات نہیں سمجھ رہے؟ بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میرے خیال میں اختر مینگل صاحب کی ڈیمانڈ ٹھیک نہیں. ہونے کیا جا رہا ہے؟ مجھے نہیں لگتا ریاست کمپرومائز کرے گی. اچھا, تو اختر مینگل صاحب جو دھرنا دے کے بیٹھے ان کا بیٹھے رہے وائٹ ہاؤس کے سامنے, ایک خاتون 10 سال بیٹھی رہی, بیٹھے ہیں پرامن, بیٹھے جب قانون ہاتھ میں لیں گے, عمل ختم کریں گے تو ریاست ایکشن لے گی. اچھا آپ نے تو بالکل بڑا سادہ سا کام کر دیا کہ بالکل بیٹھے رہے, کوئی بات نہیں. بیٹھے نہیں, کسی نے روکا انہیں بیٹھنے سے. اچھا, انہوں نے کہا گیا یہ ریڈ زون ہے, یہ پروٹ ہے, یہاں نہیں آنا آپ نے. تو وہ مان گئے. اگر وہ کل آنے کی کوشش کریں گے گرفتار کر لیں گے. اگر وہ نہیں وہیں بیٹھے رہیں گے تو بیٹھے رہیں گے. وہ یہ بھی ہو سکتا ہے ایک دن میں اور آپ کہیں کہ 6 ماہ سے اختر مینگل صاحب اندر نہ دے کے بیٹھے ہیں, میں اور آپ کہیں ہاں وہ 6 ماہ سے بیٹھے ہیں. آج شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے, کارکردگی, اکنامک جو پرابلمس پاکستان کے, اس کو بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ جی جلد اس پہ قابو پا لیا جائے گا. جو ہمارے اتنے سالوں کے مسائل تھے, اب جو آج اکرم شیخ صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ جی ہم بالکل IMF کا آخری ہمارا یہ ہوگا جو ہم ان سے لون لیں گے, پھر دوبارہ لینا شروع کر دیا, بڑی تنقید کر رہے ہیں. تو یہ تو 3 سال کا پروجیکٹ ہے جی, 3 سال کا پروگرام تھا, اس کی اگلی قسط نہیں. 3 سال تک تو ہم IMF کے پروگرام میں ہیں. بات انہوں نے یہ کی کہ اگلا پروگرام نہیں لیں گے. یہ تو 3 سال بعد بات کریں گے نا کہ اگر کیا 3 سال بعد وہ IMF کے بغیر پاکستان کو چلا سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ دعا کریں یہ آخری پروگرام ہو, اور یہ پروگرام 3 سال کا ہے. اس کی دوسری قسط اب جو آنی ہے اسٹاف لیول 6 قسطیں آنی ہیں. میرے خیال میں 2024 میں انہوں نے یہ اگریمنٹ کیا 27 تک ہے, 27 جون تک. تو اس کے بعد بات کریں گے کہ دوبارہ ضرورت پڑتی ہے یا نہیں پڑتی ہے. اگر وہ تب تک پاکستان کی معیشت کو کھڑا کر لیتے ہیں اور ہم IMF کے بغیر, وہ ایک دفعہ پہلے بھی مسلم لیگ نون نے IMF کے بغیر پاکستان کو چلا لیا تھا, پروگرام ختم کر کے دوبارہ نہیں لیا تھا. یہ تو اب 27 میں فیصلہ ہوگا. اگر ابھی تک تو کہ معاشی اشاریہ تو بہتر ہے,
लेकिन हम इंटरेस्ट रेट 23 से 12 पे ले आए हैं, मेरे ख्याल में ये और नीचे चला जाएगा, 10.5 फिर 10 पे आ जाएगा, सिंगल डिजिट में सुनेगा आ जाएगा। मेरे ख्याल में बिजली और सस्ती हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि अभी हमने पाकिस्तानी IPP से रीशेड्यूल किया है, अब हम चाइनीज IPP से रीशेड्यूल करेंगे। चाइनीज का मौक़िफ़ था कि आप पहले पाकिस्तानियों से तो करें, पाकिस्तानियों को कैपेसिटी पेमेंट देते रहे तो हमारी खत्म करते हैं, पहले अपनी खत्म करें। हम पाकिस्तान की तो हमने अब किया है, तो अब हम चाइनीज की भी, जो वो कह रहे हैं कि और सस्ती होगी, वो हम चाइनीज से बात करेंगे। अच्छा, उन चाइनीज IPP को भी रीशेड्यूल करेंगे। तो ये कब तक हो जाएगा? 1 साल अगला बहुत अहम है इस हवाले। 26 ये 25 से 26 जून तक, अच्छा, जो माली साल काम का साल होगा। इसमें अगर हम अपनी मैशत को डिसिप्लिन में रखते हैं और माशी इशारे ठीक रहते हैं, लेकिन जी खान साहब ने रेमिटेंसेस बंद करने की कोशिश की, बंद हुई नहीं, उन्होंने जो कुछ कहा नहीं हुआ, मतलब इतनी दफा मुंह की खानी पड़ी, धरना दिया, तो धरना दिया, रेमिटेंस बंद की, फिर 2-3 दफा ये एहतजाज की कॉल दी, फिर नाकामियों की प्रोडक्ट्स की तो बाइकआउट किया। ये जो नाकामियां हैं, ये शहबाज शरीफ की कामयाबियां हैं। ठीक है, ठीक है ना जी। जब उसने रेमिटेंस की कॉल दी, गवर्नमेंट तो पैनिक थी। फौजी प्रोडक्ट्स की जितनी बनती उनकी कॉल दी कि जी इस्तेमाल ना करो, वो ज्यादा बिकनी शुरू हो गए। रेमिटेंस की कॉल दी, वो ज्यादा आनी शुरू हो गई। तो फिर आप देखिए, फिर लोग कहते हैं कि जी मेरा मतलब है कि जब एक लीडर अपनी कॉल से रेडी क्यों हो रहा है, ईद पे भी एहतजाज करना था, ईद के बाद सड़कें गर्म करनी, हाँ, सड़क पूरी तरीके इंसाफ ही गर्म हो गई। गिरफ्तारियां सुना 20-30 लोगों को नोटिस जारी किए गए हैं कि उनकी गिरफ्तारियां होंगी, शायद जायदाद भी उनकी कर ली जाए, जो मफरूर है। हाँ जी, ठीक है, जो कानून के सामने पेश नहीं होगा, कानून तो यही है कि आप उसका तो आके कानून के सामने सरेंडर कर। आपको एज ए जर्नलिस्ट फोर्सी क्या कर रहे हैं कि अगले जो 1 साल है या 2 साल है, अगर यही गवर्नमेंट रहती है तो पाकिस्तान कोई बेहतर सूरत हाल की तरफ कितने % चांसेस है? मैं काफी पुर उम्मीद हूँ। मुझे पिछला 1 साल अच्छा नजर आता है और मुझे अगला 1 साल से काफी उम्मीद है। मुझे पाकिस्तान से उम्मीद है। मैं उनमें से नहीं हूँ जो कहते हैं पाकिस्तान से ना उम्मीद है। मैं पाकिस्तान से मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें पुराने जो हमारे FBR के चेयरमैन थे शब्बर जैदी साहब, वो एक कुछ अरसा पहले की बात है कि पाकिस्तान तो बिल्कुल डिफॉल्ट कर गया, पाकिस्तान की है ही कुछ नहीं, हम ऐसे जा रहे हैं, तो इतनी जल्दी मुमकिन है कि हम रिवाइव कर सकें? तो डिफॉल्ट करके आपको पता है डिफॉल्ट क्या होता है? बताइए। आपने कोई डिफॉल्ट एक्सपीरियंस किया? नहीं। मैं एक श्रीलंकन जर्नलिस्ट को मिला चाइना में। अच्छा। एक SCO कॉन्फ्रेंस थी, उसमें मैं पाकिस्तान की तरफ से, तो एक श्रीलंकन जर्नलिस्ट आया था, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट। तो मैंने उसको कहा यार क्या हुआ कि 50 लाख लोग जो हैं प्रेसिडेंट हाउस की तरफ चल पड़े, डिफॉल्ट क्या होता है? उसने कहा आपको बताता हूँ डिफॉल्ट क्या होता है। डिफॉल्ट क्या होता है कि जब आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं तो पेट्रोल नहीं होता, ठीक है। आप अस्पताल में जाते हैं तो दवाई नहीं होती, फिर दवाइयाँ बाहर से आ रही होती हैं। आप बैंक में जाते हैं तो पैसे नहीं होते, आप बटन ऑन करते हैं तो बिजली नहीं होती। आपको हार्ट अटैक हुआ है, पहली बात तो ये है कि आप अस्पताल जा ही नहीं सकेंगे क्योंकि एम्बुलेंस में पेट्रोल नहीं है। अस्पताल पहुंच जाएंगे तो वहाँ स्टंट नहीं है। इसको डिफॉल्ट कहते हैं। हमारे यहाँ तो डिफॉल्ट है, आप मेरा मतलब जब मुल्क डिफॉल्ट करता है तो फिर वो ये होता है कि वो पेट्रोल खरीदने के कप ले रहा, तो उसको उसके LC नहीं खुल, अर्जेंट आई 2-3 दफा हुआ, उसके तो लोगों ने लाइनें लगी हुई थी, लाइनें लगी। तो उसने कहा कि बैंक अब पैसे नहीं दे सकते, बाहर से रेमिटेंसेज आ नहीं सकती, ब्लॉक हो जाता सब। तो दुआ ना करें, ऐसी दुआ ना करें कि ऐसा कुछ हो। शब्बर जैदी साहब के मुंह में ख्वाब, आपको पता नहीं फिर क्या होता है। मैंने श्रीलंकन जर्नलिस्ट से पूछा, उन्होंने कहा ऐसा एक्सपीरियंस किसी के साथ ना हो। 16 घंटे बिजली नहीं होती थी, लोग दफ्तर नहीं आ पाते थे, पेट्रोल ही नहीं था। अब भी वहाँ पेट्रोल का राशन है। उन्होंने एक वो ऐप है, आपकी गाड़ी है तो आपका महीने हफ्ते का इतना पेट्रोल आपको मिल सकता है, बाइक है तो इतना मिल सकता है। आप वो जाके पंप पे QR कोड दिखाते हैं, वो स्कैन करते हैं, फिर आपको पेट्रोल देते हैं। ओके। ऐसा नहीं है कि नईम साहब निकलते हैं जाके पंप पे खड़े होकर कहते हैं यार जरा फुल कर दें।
اور پھر شام کو اسلام آباد سے چکر لگا کے رات کو جب لاہور واپس پہنچے تو کہنے پھر فل کر پنجاب گورنمنٹ کو کیسا دیکھ رہے ہیں مریم؟ ایسے اگر کمپیریزن کیا جائے شہباز شریف کی گورنمنٹ جو پنجاب میں تھی اور مریم کی، تو کیا فرق نظر آتا ہے؟ کنٹینیویشن ہے اس کی، جو شہباز صاحب کی سمت تھی وہی سمت ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کارکردگی کا موازنہ ہونا چاہیے۔ اس وقت ملک کی 3 بڑی صوبہ پارٹیوں کی جو حکومتیں ہیں، کے پی کی پی ٹی آئی کی کے پی میں حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی سندھ اور بلوچستان میں حکومت ہے، مسلم لیگ نون کی پنجاب میں حکومت ہے، 4 صوبوں میں ٹھیک ہے، پی ٹی آئی کے پاس بھی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کے پاس بھی حکومت ہے، نون کے پاس۔ ہمیں ان حکومتوں، ان سیاسی جماعتوں کو ان حکومتوں کی کارکردگی کے تناظر میں دیکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اگر کسی جگہ ہسپتال بہتر ہو رہے ہیں تو ہمیں کہنا چاہیے۔ آپ کیا کمپیریزن کرتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں یہ جو ہسپتالوں میں جا رہی ہے ٹھیک کر رہی ہے، ہسپتال بہتر کرنی۔ تو بڑی تنقید ہو رہی تھی کہ ایم ایس کی کرسی پہ بیٹھ کے ان کو سسپینڈ کر دیا۔ تو ٹھیک ہے، اگر مجھے میں جاتا ہوں ہسپتال اور مجھے علاج نہیں ملتا تو میں نے کس کو میں کیا کہوں گا یہ کس حکومت کی ناکامی ہے؟ اگر فرض کریں میں ہاسپٹل گیا ہوں، نہ مجھے دوائی ملی ہے، نہ ڈاکٹر ملا ہے، نہ علاج ملا ہے، میں گالی کس کو نکالوں گا؟ ظاہر ہے گورنمنٹ۔ تو پھر گورنمنٹ کو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے میدان میں آنا چاہیے۔ ایم ایس کی ذاتی ملکیت ہے ہسپتال، سرکار کا ملا، وہ کہہ رہے کہ فنڈ نہیں تھے اس لیے، تو وہ کہیں فنڈ نہیں تھے تو اس کا کام ہے فنڈ دینا۔ یہ بات ٹھیک ہے، اگر فنڈ نہیں ہے تو انہیں فنڈ دینا چاہیے، جتنے فنڈ ہیں ان میں ان کو بہتر مینیج کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو میں تو آپ کو ہسپتال بہتر کرنی چاہیے، صفائی شہروں میں بہتر بہت اچھی ہو رہی چاہیے، یہ بہتر آپ کو اسکول بہتر کرنے چاہیے، آپ کو تعلیمی ادارے بہتر کرنے چاہیے، آپ کو اسکالرشپس دینے۔ دیکھیں آج کیا مسئلہ ہے، اعلیٰ تعلیم بہت مہنگی ہو گئی ہے، عام مڈل کلاس کے آدمی کے لیے ممکن نہیں رہا بچے کو اعلیٰ تعلیم دلانا ہے۔ پروفیشنل ہمارے یہاں اسٹوڈنٹ لون کا نظام لائیں، پروفیشنل ایجوکیشن کے لیے سافٹ لونز اویلیبل ہونے چاہیے، اسکالرشپس اویلیبل ہونے چاہیے، یہ کام ہونے والے ہیں کہ نہیں؟ بالکل ٹھیک ہے۔ ہمیں تو اس تناظر میں کارکردگی کا دیکھیں نا جی، ٹریفک پہ ہمیں دیکھنا چاہیے، وہاں ڈمپر میں 3 ماہ میں 80 لوگ ڈمپر سے مر گئے ہیں۔ اگر ایک یہ لیکن تنقید ان پہ یہ کی جا رہی ہے محترمہ مریم نواز پہ کہ بہت زیادہ انیشیٹو لے لیے، شاید یہ سارے پورے کر نہ پائے۔ تو ہم اس تناظر میں دیکھیں گے کہ کہاں کہاں ناکامی ہوئی، ہمیں کسی نے کہا انیشیٹوز کو خفیہ تو ہے نہیں۔ دوسرا ان پہ یہ تنقید کی جاتی ہے کہ بہت زیادہ جو اپنی قریبی 3-4 لوگوں کے علاوہ یا ان کا زیادہ ڈپینڈنسی ہے وہ بیوروکریسی پہ ہے، اور جس کی وجہ سے شاید وہ بہت زیادہ پرفارم بھی نہیں کر پاتے۔ پنجاب میں کیبنٹ نہیں کیبنٹ ہے لیکن ان کی کیبنٹ کی میٹنگ نہیں ہوتی، یہ تنقید کرنے والے کرتے ہیں پیچھے نہیں، مطلب یہاں تو وہ کہیں کہ وہ 1 مین شو ہے اور کوئی کیبنٹ۔ اب تو دیکھیں رول ایسے ہیں کہ کیبنٹ کی اپروول آپ کو چاہیے ہوتی ہے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ تنقید، ویسے وہ پرومیننٹ ہے میڈیا میں، اور ویسے تو مسلم لیگ نون میں بہت پرومیننٹ ہے، کراؤڈ پولر ہے، اگر کوئی اب ہے تو وہی ہے، اس میں تو کوئی دو رائے ان کی اور وزراء میں ایک پرسنالٹی گیپ تو نظر آتا ہے، لیکن کیبنٹ موجود ہے اور رولز کے تحت منسٹر سے ہی سمجھی جاتی ہے چیف منسٹر۔ تو میں ان چیزوں کو پولیٹیکل سلوگن سمجھتا ہوں۔ نظام حکومت ہے، اس میں دیکھیں ایک ڈپارٹمنٹ کا پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر کون ہوتا ہے؟ ظاہر اس کا ہیڈ سیکرٹری ہوتا ہے۔ ہاں ظاہر ہے، دیکھیں فرق سمجھیں، فیڈرل گورنمنٹ میں پاورز فیڈرل منسٹر کے پاس ہے، پروونشل گورنمنٹس میں ابھی بھی پاورز سیکرٹریز کے پاس ہے، یہ نظام حکومت میں فرق ہے۔ اوکے، فیڈرل گورنمنٹ میں وہ پاورز فیڈرل منسٹرز کے پاس آ گئی ہوئی ہیں، پروونشل 4 حکومتوں میں ابھی بھی جو محکمے کا پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہے وہ سیکرٹری ہے۔ اوکے، اسی وجہ سے وہ زیادہ بیوروکریسی پہ ڈیپینڈ نظر آتی ہے، تو ہمیں اس فرق کو سمجھنا پڑے گا۔ آپ کے خیال میں ایز اے جرنلسٹ جو 1 سال کی کارکردگی میں کون سے بہتر کام کیے کس نے؟ مریم نواز شریف۔ دیکھیں سندھ میں جو سیلاب متاثرین کے گھر بن رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے 2.5-3 لاکھ گھر بھی بن گئے ہیں، لوگوں کو پیسے دیے جا رہے ہیں، میرے خیال میں بہت شاندار کام ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو میرے خیال میں بلوچستان میں جو بچوں کو اسکالرشپس دیے جا رہے ہیں، کہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کا اگر دنیا کی 100 بہترین یونیورسٹیز میں کہیں ایڈمیشن ہو جائے تو پیسے بلوچستان گورنمنٹ دے گی۔ ٹھیک ہے، بڑا کمال کام ہے، اگر میں میرٹ پر نہیں داخلہ ہو جاتا ہے تو پیسے دینے کو تیار ہے۔
पंजाब में भी हेल्थ में, एजुकेशन में, कम्युनिकेशन में बहुत काम हो रहा है। हम तो 1 साल में तो कुछ फैसला नहीं होता। अच्छा, ये इन्होंने बड़े अच्छे काम किए। ये आपने कम्युनिकेशन की, वर्क्स एंड कम्युनिकेशन की बात की, तो पहले जो इनके टेंडर वेंडर्स होते थे तो ई टेंडरिंग, वो ई टेंडरिंग, अब बहुत सारे मेरे जानने वालों जो मुझे आके बल्कि बाकायदा उन्होंने कहा यार अब तो कम ही हो गया। अब वो वाला जो तक्कर था कि 10% दे के 15%, ये मेरे ख्याल में बड़ा जबरदस्त काम किया। ई टेंडरिंग है। बल्कि एक हमारे दोस्त है वो बता रहे थे कि शायद अब तो वो चेक लेने के लिए करते थे ना, कि अभी भी किसी को 4 पैसे देने पड़ते, ये वो एक मसला बनता था। अब वो भी शायद कहते हम ऑनलाइन ही हो जाए, ऑनलाइन हो जाएगा। ठीक है, इस्लाहात होनी चाहिए। ई टेंडरिंग से बहुत सारी करप्शन खत्म हुई है पंजाब। अच्छा, एक बड़ी तनकीद पिछले दिनों में हुई कि इनके अपनी 1 साल की परफॉर्मेंस पे बड़ी एडवर्टाइजमेंट की और बड़ा ये 60 पेजेस के इश्तिहार दिए, करोड़ों रुपए मीडिया में बैठा, और अब भी बड़ी अपनी एडवर्टाइजमेंट बहुत करती हैं। तो एज ए जर्नलिस्ट आपने भी सारे अदवार देखे हैं, तो क्या लगता है आपको कि हुकूमत को अपनी कारकर्दगी के जरिए इश्तिहार ही बतानी चाहिए, ये मेरा काम नहीं होना चाहिए। अगर हुकूमत अपने काम को देना चाहती है, सहाफ़ी को तो हुकूमत की मददसराई नहीं करनी चाहिए। नहीं, वो कहते हैं कि ये बहुत ज्यादा एक तरह की ये वो रिश्वत दी गई है मीडिया हाउसेस को, ये वो ये यूट्यूब भी इश्तिहार से चलता है, प्रिंट मीडिया भी इश्तिहार से चलता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी इश्तिहार। वो जर्नलिस्ट तनख्वाह वाले जो इश्तिहारों के खिलाफ बात करते हैं, मैं तो समझता हूँ कि गवर्नमेंट को इश्तिहार देने चाहिए, अपनी कारकर्दगी और अपना पैगाम देने के लिए इश्तिहार देने चाहिए। मैं उनका माउथ पीस नहीं हूँ। ओके, अपने बजाय के जर्नलिस्ट रखें, खुद ठीक है टीवी पे एडवर्टाइज करें, ये करें वो करें, ठीक है, लोगों को अपना पैगाम पहुंचाएं। मैं क्यों उनके माउथ पीस हूँ, पर वो मुझे कहेंगे ना, मुझे क्यों कहें, अपना काम पैगाम खुद पहुंचाएं। ओके, चौधरी परवेज लाई साहब, आजकल आपने उनके साथ आपकी बड़ी याद अल्लाह भी थी, बड़ा ताल्लुक भी रहा, तो आजकल उनका कहाँ, एक तो गायब हैं, क्यों नहीं वो एक्टिव, और दूसरा क्या जो उन्होंने फैसला किया पीटीआई में जाने का, क्योंकि बात जो उनके साथ हुई, या अब वो सियासत में कहीं नजर नहीं आ रहे, बड़े इंपॉर्टेंट रहे हर दौर में वो सियासत में, तो ये फैसला ठीक था? मिस कैलकुलेट करके, वो सिचुएशन को मिस कैलकुलेट करके, जब उन्होंने हुकूमत तोड़ी, मेरी उनसे मुलाकात, मैंने उन्हें कहा, एक हुकूमत तोड़ने से पहले मुलाकात, एक हुकूमत तोड़ने के बाद मुलाकात। हुकूमत तोड़ने से पहले जो मुलाकात हुई उसमें वो मुझे कहते हैं मैं नहीं तोड़ूंगा, ठीक है, ठीक है, और फिर उन्होंने हुकूमत तोड़ी, सबको पता है मुनिस के दबाव में तोड़ दी। फिर मैं उन्हें मिला, मैं कि सर दोबारा इलेक्शन नहीं, उन्होंने मुझे कहा बंदियाल इलेक्शन करा देगा, बंदियाल करा देगा, बंदियाल इलेक्शन करा देगा। अब तो उन्होंने बंदियाल ने 14 मई की डेट दी, जी बिल्कुल, बड़ी सख्ती कर रहे थे वो। लेकिन वो एक कैलकुलेशन थी पीटीआई की कि पंजाब के इंतखाबात अदलिया हमें ले देगी, और उसके बाद जब हम पंजाब जीत जाएंगे तो फिर मरकज के जो इंतखाबात होंगे वो जीतना तो वो मसला ही नहीं रहेगा। इसीलिए तोड़ी थी ना आपने। तो जो दूसरे स्ट्रेटेजिक होल्डर्स थे उन्हें ये गेम पता थी, वो नहीं होने दिए उन्होंने पंजाब के, तो ना फेयर पीटीआई खेल रही थी ना फेयर वो खेल रहे थे। ठीक है, ठीक है ना, बंदियाल हार गया, आप उनके सारा जुआ बंदियाल पर था, बंदियाल इलेक्शन लेके देगा, ठीक है ना। दूसरी साइड का जुआ जो है वो बंदियाल पर नहीं था, वो बाजू नहीं लिया पंजाब का इलेक्शन, गलती कर गए, मिसकैलकुलेट कर, गलती की सियासत खेल कैलकुलेशन, मिसकैलकुलेट अगर ना कर देते, अगर जब असेंबली ना तोड़ते तो शिफ्ट कर देते इस तरफ, हो सकता है आज भी वजीर आला। ओके, लेकिन पॉसिबल था कि नून लीग की मौजूदगी में फिर उनको वजारत आला दी जाती? जब नून लीग उन्हें पहले बनाने के लिए तैयार थी, तो तब किसके कहने पर बनाने को तैयार थी? तो पहली लड़ाई जो हुई तो वो इसी वजह से तो हुई थी क्या, कि मेरे से वादा किया था तो मुझे नहीं मनाया गया? वो तो 93 की बात है, 97 की बात, बदल गई है, वो मुस्लिम लीग नून ही नहीं। नहीं, मुस्लिम लीग नून में इनके अपनी फैमिली के अलावा कोई आपके ख्याल में बन सकता है वजीर आला या वजीर आज़म? बन सकते, शायद खाकान अब्बासी नहीं बन, वो तो इंटरम थोड़ा सा पीरियड 2 साल रहे, शायद खाकान अब्बासी साहब पर मुस्लिम लीग नून को क्या गुस्सा हो सकता है। आपको वजीर आज़म बनाया, आप चंगे वजीर आज़म थे, आपके होते हुए आपके लीडर को सजा हो गई, आप चंगे वजीर आज़म थे, आप अपनी सीट भी हार गए,
آپ چنگے وزیر اعظم تھے, آپ نے ساری پارٹی اندر کرا دی. آپ روز آرمی چیف کو مل رہے تھے, روز ہم پہ مقدمے ہو رہے تھے. مطلب ہے ٹیکنیکلی تو بہت ویک وزیر اعظم ثابت ہوئے نا. ہاں ٹھیک ہے, اگر وہ ایک مضبوط وزیر اعظم ثابت ہوتے اور پارٹی کو بھنور سے نکال کے لے جاتے اور اس کرائسس کو لے کے آگے چلتے تو کمال ہو جاتا. تب کہاں ان کی اسٹینڈنگ, کیا کریں گے جو ان کی استحکام ہے پاکستان, کیا نام ہے ان کی پارٹی؟ پی ٹی آئی سے ایڈجسٹمنٹ میں سیٹ جیتنے کی کوشش کریں گے اور کیا کریں گے. مفتاح اسماعیل کا کیا پرابلم ہوا؟ وہ تو ٹھیک تھے. ان کو ڈار صاحب لڑ گئے. اسحاق ڈار صاحب ایک بیان میں دو دروازے نہیں رہ سکتے, وہ مسئلہ بنائے گا. اچھا لیکن اس وقت ان کو پیٹرولیم کی وزارت آفر تھی. اچھا, وہ بھی غصے میں آ گئے. میں لیتے کیا انجام کیا ہوگا جو اس طرح پارٹی سے نکل جاتے ہیں, جیسے اپنے فواد چودھری صاحب بھی نکل گئے, یا ان کو نکال دیا گیا, اپنے یہ چیمہ صاحب ہیں مسرت جمشید چیمہ, جو اس طرح نکل جاتے ہیں ان کا فیوچر کیا ہے؟ زعیم قادری جیسے نکلے, جتنے بھی ہم مثالیں لیں بعد میں کہیں وہ نظر نہیں آئے, جتنی مرضی اسٹرگل کر رہے ہیں. تو ان کو کیوں نہیں سمجھ آتی کہ ہم پارٹی کے اندر ہی ٹھیک ہے اختلافات بھی کریں؟ جیسے سعد رفیق صاحب ہے, مطلب وہ پارٹی میں ہیں تو صحیح نا, انہوں نے کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش نہیں کی. موج ہے دریا میں, بیرون دریا کچھ نہیں. پارٹی ہی سب کچھ. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. اور پارٹیوں میں جمہوریت نہیں, یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. اگر سیاسی جماعتوں میں جمہوریت آ جائے تو پھر مسائل پاکستان میں لیکن سیاسی جماعتیں ملک میں جمہوریت مانگتی ہیں, اندر میں جمہوریت دینے نہیں دیتے. وہ کہتے ہیں یہ پاکستان کا سب سے بڑا سیاسی علم ہے. جس دن پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں جمہوریت آ گئی, لیکن خان صاحب نے کہا میں اپنی جماعت میں جمہوریت لاؤں گا. اگر وہ اپنی جماعت میں ایک آئیڈیل جمہوریت لے آتے, باقیوں نے مجبور ہو جانا تھا. آج باقی کیا کہتے ہیں, دیکھو پھر ساڈے ٹریک پہ آ گیا, گل میری سمجھ آ گئی. نہیں ہو سکتا. اگر خان صاحب نے کہا تھا کہ میں پارٹی میں جمہوریت لاؤں گا اور لوگ اپنے امیدوار خود چنیں گے, عہدیدار خود چنیں گے, اگر وہ بے نیاز ہو کر یہ ایک پائلٹ پروجیکٹ کر دیتے تو کیا مسلم لیگ نون میں دباؤ نہ ہوتا؟ دباؤ نہ ہوتا, جے یو آئی پہ دباؤ نہ ہوتا. عمران کے فیلئر سے وہ مضبوط ہوئے کہ ہمارا ڈاکٹرین تو ٹھیک تھا. اچھا, یہ آپ نے ابھی پیپلز پارٹی کی بات کی, جو ابھی ریومرز آ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی اور خاص کر جو نہری پانی والا جو ایشو چل رہا ہے کینال والا, اس پہ اختلافات سامنے آ رہے ہیں. پاسبل ہے کہ کہیں آگے جا کر آپس میں رستے علیحدہ ہو جائیں اور نون لیگ کی گورنمنٹ کو پرابلم ہو جائے؟ رستے علیحدہ ہونے کا سال 28 ہوگا, 27 ہوگا, جب الیکشن پاس ہے. ہاں ابھی مجھے نہیں. وہ بھی 27 میں ایک بڑا فیصلہ ہونا ہے. وہ کیا فیصلہ ہوتا ہے وہ 28 کی سمت طے کرے گا. ابھی اسی تنخواہ پہ سارے کام کریں. 2 صوبوں کی حکومتیں ہیں پیپلز پارٹی کے پاس, صدارت ہے, چیئرمین سینٹ ہے, 2 صوبوں کے گورنر ہیں. مسلم لیگ نون سے زیادہ اقتدار ہے ان کے پاس. بالکل ایسے ہی. تو میرا نہیں خیال وہ اس کو لات مار دیں گے. بابنو ہاں پہ لاتری مارن گے. نہیں سیاڑے نہیں لوگ. میں ایک دن ایک پیپلز پارٹی کے بہت سینئر لیڈر کے ساتھ ایک زہرانے میں ایوان وزیر اعظم بیٹھا ہوا تھا, ایک فائر کے صدر آئے ہوئے, تو ٹیبل پہ اکٹھے تھے. تو میں نے ان سے کہا کہ پیپلز پارٹی اپنی حمایت واپس کیوں نہیں لے لیتی؟ تو انہوں نے کہا پھر کیا ہوگا, کوئی بھی حکومت نہیں بن سکتی. میں نے کہا پھر دوبارہ الیکشن ہو جائیں گے. تو انہوں نے کہا اس کی کیا گارنٹی؟ ٹھیک ہے, ہم توڑوا دیں, دوبارہ نہ ہو پھر کی کریں گے. ایک اور گورنمنٹ کے بندے کو بہت سی جو نگران حکومت میں بہت اہم تھے اور بعد میں اب بھی بہت اہم ہیں, میں محسن نقوی کی بات نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, فیصل واڈا کی تو نہیں کر رہے, آج کل اہم نہیں ہے نا. فیصل واڈا کے بعد تو کوئی حکومتی عہدہ نہیں ہے. میں نے ان سے پوچھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کو آگے اکاموڈیٹ نہیں کیا گیا. انہوں نے کہا قاضی فائز عیسیٰ نے بہت دھوکہ دیا اسٹیبلشمنٹ کو. میں کہا پوری پی ٹی آئی کہتی ہے کہ اس نے اسٹیبلشمنٹ کی گیم کھیلی, آپ کہتے ہیں اس نے اسٹیبلشمنٹ کو دھوکہ دیا. کیا دھوکہ دیا؟ اس نے ملک میں انتخاب کرا دیا. یہ تو طے ہی نہیں تھا کہ انتخاب ہونا 2 سال. اس انٹرم سیٹ اپ کو تو 2 سال چلانا تھا. انہوں نے ہیئرنگ پکڑی, صدر سے ڈیٹ اناؤنس کر کے وہ ماری.
रास्ता ही नहीं छोड़ा। वो ये केस 6 महीने सुनते रहते हैं, नीचे चलता ऊपर चलता, सेंसेस हो रहे हैं, अप्रूव कराएं, ये करें वो करें, बेंच कम हो गया, बढ़ गया। तो उन्होंने कहा उन्हें पढ़िया 2 दिन की तारीख अनाउंस करती। उसके बाद उन्होंने कहा लाहौर हाई कोर्ट ने वो आरोज वाला केस किया, उससे भी था कि अब मुल्क में इंतखाब नहीं हो सकता। उन्हें शाम को रेट लगा के सुप्रीम कोर्ट में वो मुअत्तल करके कहा इलेक्शन करा दो। इलेक्शन मुलतवी होने के तमाम रास्ते तो काजी फायदी शाह ने बंद किए, और ये एस्टेब्लिशमेंट को पसंद नहीं था। ओके, अभी नहीं चाहते थे इलेक्शन, अभी नहीं चाहते, अभी तैयारी ही नहीं थी एस्टेब्लिशमेंट की इलेक्शन की। ये तो हैपहैज़र्डली कराना पड़ गया, एम ही रातों रात सजा देनी पड़ गई। तो था कि 2 साल हैं, आराम से सजाएं देंगे, आराम से पार्टी तोड़ेंगे, आराम से पार्टी करेंगे, फिर इलेक्शन करा लेंगे, जल्दी क्या है। बड़ी आइडियल, बड़ा शानदार टीम इकट्ठी कर ली है, ये मुल्क को बहवर से लेके निकालेगी। एक तो लॉटरी निकली थी सियासतदानों की, वो तो काजी साहब टकरे जिन्होंने इलेक्शन करा था। उन्होंने कहा शामी 2 घंटे में सदस्य तारीख लेकर आए, 2 घंटे में सदस्य तारीख। नवाज शरीफ सब एक्टिव हो रहे हैं, क्या करेंगे? देखिए, नवाज शरीफ साहब की मरकज में और सूबे में हुकूमत है। आप बताएं, उनको इस हुकूमत को काम करने का मौका देना चाहिए था या डिस्टेबल करना चाहिए था? काम करने का मौका। मुल्क में सियासी दर्जा हरारत बढ़ाना नून लीग के मफाद में है या कम रखना, नीचे रखना मफाद में? कम रखना, नीचे रखना। अगर नवाज शरीफ रोजाना बयान देना शुरू कर दे, दर्जा हरारत बढ़ेगा या कम होगा? जाहिर है बढ़ेगा। तो उन्होंने 1 साल इस गवर्नमेंट को काम करने का मौका दिया है कि मेरी हुकूमतें काम कर लें, डिलीवरी आ जाए, मैं निकल आऊंगा पायरा बल्कि की शक्ल नजर आ, और 1 साल इंतजार करना चाहिए उन्हें। 2-2.5 साल बाद जब उनकी गवर्नमेंट कुछ डिलीवर करते हैं तो उनके पास सियासत करने का पूरा मौका मौजूद होगा। वो अपनी हुकूमतों को डिस्टेबलाइज या कम, लेकिन जी लॉन्ग मार्च तो कर रही थी पीटीआई, तो जवाब में नवाज शरीफ भी शुरू कर देता, बनता ही नहीं था ना। ठीक किया उन्होंने, समझदारी से उन्होंने अपनी हुकूमतों को चलाना था, वो चला रहे हैं। अब जो जैसे कल उनकी अब्दुल मालिक साहब से मुलाकात हुई बलूचिस्तान के इशू पे, फिर ये कहा जा रहा है जो तनकीद उन पे हुई कि वर्ल्ड सिटी के चेयरमैन लग गए, 3 दफा के वजीर आज़म नहीं लगना, तो क्या करने लगे? इनसाइड उन्हें हेरिटेज से बड़ी वो दिलचस्पी है, वो मरी को भी रीडू करना चाहते हैं सारा। अच्छा, कि जिस नया मरी को वो वर्ल्ड सिटी को भी बेहतर करना चाहते हैं कि जी बड़ा पुराना लाहौर, 12 दरवाजे वापस बहाल होने चाहिए, शौक है उनका। अच्छा, ठीक है ना, हेरिटेज का, कल्चर का, तो ये उनका शौक है, तो उसमें वो अगर कुछ कर रहे हैं तो आदमी अपने शौक के लिए करता है। तो ऐसी तो बात नहीं, वो समझते हैं कि लाहौर की पुरानी हेरिटेज मुख्तलिफ वोट बैंक भी है, दोस्त भी हैं। वोट बैंक बहाल कम है इस वक्त, मैं ये बात मानता हूँ, लेकिन वोट बैंक कारकर्दगी पे बेहतर हो जाएगा। मुस्लिम लीग का वोट बैंक हमेशा कारकर्दगी पे रहा है। अच्छा, ये जो कहा जा रहा है कि ये हुकूमतें दोनों, ये सारी हुकूमतें फॉर्म 47 की हैं, तो आपका क्या इस पे तज़िया है? ठीक है, गलत बात? लेकिन सियासत खेल है तकाबली जायजे का, आइडियल तो कुछ भी नहीं होता, ठीक है ना। मैं इलेक्शंस का भी तकाबली जायजा करूँगा, मैं 24 के इलेक्शन को 18 से कंपैरेटिव करूँगा। और जिस इलेक्शन के नतीजे में इमरान खान आए जी, वो कितना मोतबर था कि इस इलेक्शन को गैर मोतबर कह दूं। लेकिन यहाँ तो खान साहब ने 2014 में धांधली पे धरना दिया, 129 दिन तक। उसके बाद उन्होंने एक जुडिशियल कमीशन बनवाया, उस कमीशन में वो धांधली साबित करने में नाकाम रहे। ठीक है, ठीक है। 2018 का इलेक्शन वो आरटीएस बैठ गया, सब ने उन्हें कहा कमीशन बना दे, उन्होंने बनाया नहीं बनाया, ठीक है। तो आज कमीशन मांग कैसे नहीं? एक दफा उन्होंने 14 में बनवाया, अब तो बेचारे इतने अच्छे हो गए, कोई मुतालबा ही नहीं रह गया ना। पहले ये था नहीं, देखिए मेरी बात, मैं एक आइडियल बात कर रहा हूँ पॉलिटिक्स की, ठीक है, कि उन्होंने 14 में जुडिशियल कमीशन गन पॉइंट पर बनवाया, ठीक है, 35 पंचर ये वो, अदालत में गए साबित। 18 में आरटीएस बैठा, सब ने उन्हें कहा कमीशन बना दें, उन्होंने बनाया, हाँ नहीं बनाया, ठीक है। तो आज कैसे मुतालबा कर सकते? आप धांधली से वज़ीर आज़म बन जाए, आपको कबूल है, ना बने तो नहीं कबूल है। मैं समझता हूँ इस मुल्क में 2008 के इंतखाबात सबको काबिल कबूल थे कि नहीं? हाँ बिल्कुल ठीक, ठीक है ना। हालांकि बेनज़ीर की शहादत हुई भी थी, सब कुछ था, पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी, एक्सेप्टेबल था सब। 2013 के इंतखाबात भी सबको एक्सेप्टेबल थे, बिल्कुल ऐसे है।
ٹھیک ہے نا, کافی حد تک. عمران خان صاحب کو نہیں تھے, انہوں نے جوڈیشل کمیشن بنوا لیا. دھاندلی تو 18 سے شروع ہوئی, یا دھاندلی ہوئی تھی 2002 میں, یا دھاندلی ہوئی 2018 میں. تو پھر 2002 کی جو دھاندلی تھی وہ 2008 میں ختم کر لی گئی. سب چارٹر آف ڈیموکریسی کر لیا گیا, سب کچھ کر لیا گیا. اس کے نتیجے میں تو پھر خان صاحب نے دھاندلی سے وزیر اعظم بن گئے. اب خان صاحب اس ملک میں دھاندلی واپس لے آئے. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ دھاندلی خان صاحب کے حق میں ہو تو ٹھیک ہے, خلاف ہو تو ٹھیک نہیں. دونوں طرح ہوگی. اچھا ویسے بھی مولانا صاحب اگر نون لیگ کے ساتھ یا پی ڈی ایم میں ہوں تو غلط ہے, ان کے ساتھ ہوں تو ٹھیک ہے, ٹھیک نہیں ہے. تو کلوز آ جائیں گے مولانا صاحب جے یو آئی اور یہ پی ٹی آئی, جو ان کی ملاقاتیں بھی چل رہی ہیں, آئینی ترمیم میں بھی جو یہ اکٹھے تھے. ٹھیک ہے, مولانا کو فائدہ ہے پی ٹی آئی کے قریب رہنے کا. کیسے؟ لیکن مولانا نے اپنے لیے ہیٹریٹ ختم کر لیا پی ٹی آئی کا. انہوں نے پی ٹی آئی کے ووٹر کے لیے اپنے لیے نرم گوشہ پیدا کر لیا. ہاں ٹھیک ہے, ادھر ہی ان کا زیادہ نہیں, کے پی میں. ہاں کے پی میں پی ٹی آئی کا ووٹر اب مولانا کے لیے نرم گوشہ رکھتا ہے. یہ نرم گوشہ قائم رہے تو آگے جا کے وہ ان کے ووٹ میں کنورٹ بھی ہو جائے گا. وہ ٹھیک کر رہے ہیں. انہوں نے ٹھیک کیا کہ نہیں, انہوں نے عمران خان صاحب پی ٹی آئی. لیکن خان صاحب نے اگر فضل الرحمان صاحب کے ساتھ چلنا تھا تو انہیں ان کو صدارتی امیدوار بنا دینا چاہیے تھا. اوکے, محمود خان چغزئی کے ذریعے کی بجائے. پھر پی ڈی ایم پوری دباؤ میں آ جاتی مسلم لیگ نون کے, جی مولانا کو ووٹ ڈالیں. مولانا کہتے ہیں میں نون نے بھی بنا دیتا ہے دوسری بھی. پھر دوسری صورت یہ ہو سکتی تھی کہ وہ جب انہوں نے تحفظ آئین وہ بنایا تو اس کی سربراہی مولانا کو دے دیتے, وہ بھی محمود خان چغزئی صاحب کو دے دی. اب سب سردار اختر مینگل صاحب کے دھرنے میں پہنچ گئے. جب آپ کی ساری سیاست مولانا کے مخالفین کے ساتھ ہے تو مولانا آپ کے ساتھ کیا کریں. کے پی میں آپ نے مولانا کا بدترین مخالف وزیر اعلیٰ بنایا ہوا ہے. بلوچستان میں آپ مولانا کے مخالفین کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اور مرکز میں آپ کہتے ہیں مولانا ہماری کشتی پار لگا دے. یہ کوئی سیاست ہے؟ اور مولانا صاحب مولانا کی بلوچستان میں سیاست محمود خان چغزئی اور اختر مینگل کے خلاف ہے. مولانا کی کے پی میں سیاست گنڈا پور کے خلاف ہے. سب کو گود میں بٹھا کے آپ کہتے ہیں مولانا ہماری کشتی پار لگا دے. مجھے تو یہ بات سمجھ نہیں آتی. پار لگا دے مولانا. اچھا مزمل صاحب تھوڑا سا ہم جاتے ہیں کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا, لمبائی بہت ہو گیا. نہیں کوئی بات نہیں. ابھی کوئی آپ کا صحافتی کیریئر میں کوئی یادگار لمحہ کہ یار یہ واقعہ آج تک ذہن میں ہے, کوئی ایسی ملاقات, کوئی ایسا لمحہ, کوئی ایسی سٹوری, کوئی ایسی چیز؟ یہ ابھی طیب اردگان جب آئے ہوئے تھے تو ایوان وزیر اعظم میں یہ سوال آرمی چیف کو کہ اگر عمران خان کا خط, عمران خان کا کہ خط لکھ رہے تھے نا بار بار آرمی چیف کو, 3 خط لکھ لیے تھے. تو میں نے ہم جرنلسٹ کھڑے تھے, میں نے جنرل عاصم کو روکا, میں نے کہا جی وہ آپ کو خط لکھے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا مجھے تو نہیں ملے. میں نے کہا جی چھوڑے نہیں ملے, فرض کریں مل جائے. انہوں نے کہا میں وزیر اعظم کو بھیج دوں گا, میں کو پڑھوں گا. پالیسی بیان آ گیا, بہت دفعہ ہوا. نواز شریف سے بات ہوئی, کافی لوگوں سے بات ہوئی. مطلب آپ کو جرنلزم میں بہت. ایک دفعہ میں نے لکھا ایک آرٹیکل پنجاب اسمبلی کے گونگے ارکان, اچھا جنہوں نے 4 سال رکن پنجاب اسمبلی تھے لیکن ایک لفظ نہیں بولا. میں نے پنجاب اسمبلی کی ساری کاروائی پڑھتے پڑھتے لکھتا رہا. میں نے آرٹیکل 3 ماہ بعد بنایا, پنجاب اسمبلی کے گونگے ارکان. پھر میرے اوپر پنجاب اسمبلی میں پریولیج موشن ہو گیا, مجھے سزا ہونے لگی. بڑی مشکل بچا میں. اس وقت کس کی حکومت تھی؟ اس وقت حکومت تھی یہ پیپلز پارٹی, وسیع ظفر وغیرہ کی حکومت تھی. ورنہ اندر ہو جا رہا تھا. سارے میرے خلاف ہو گئے. یہ 35 ارکان نے پریولیج موشن پیش کر دیا, وہ کمیٹی کو چلا گیا. یہ ہیئرنگ شروع ہو گئی. یہ جمہوریت دشمن ہے, پاکستان دے جمہوری داریاں نو کمزور کرن دی سازش کر رہے ہیں. آمریت دا حمایت کے لیے آرٹیکل 6 لاؤ. اب مجھے پتہ لگا کہ ان کو 6 مہینے قید دینے کے اختیار ہے. کن کو؟ یہ پریولیج کمیٹی کو سزا بھی دے سکتے ہیں. اچھا یہ مطلب ایم پی ایم ایزی نہیں لینا چاہیے اگر پریولیج کمیٹی تو میرا مطلب ہو جاتا ہے. یہ بلکہ نون لیگ کو بڑا ریسکیو کرتے ہیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی آپ کے بھی بڑے اچھے دوست ہیں, ہمارے بھی دوست ہیں. کیسے لگتے ہیں آپ کو پنجاب اسمبلی
मलिक अहमद खान साहब कैसे है? मुस्लिम लीग नून में है तो उन्होंने क्या पीटीआई को रेस्क्यू कर? नहीं वैसे कैसे बंदे बड़ा मतलब बोलते बड़ा अच्छा है, स्पीकर बड़े अच्छे हैं। उनका बड़ा किरदार है मुस्लिम लीग नून को इक़्तिदार में लाने। आप उनको वो बहुत चीज़ों में बहुत इन रहे हैं, अगर वो कभी किताब लिखें तो उनका बड़े राज। अब अगर मरियम ना होती वजीर आला तो कौन हो सकता था आपके ख्याल में? अगर मरियम ना बनती तो कौन होना चाहिए था? क्यों ना बनती? नहीं वो तो ठीक है, वैसे ही हम दे रहे हैं ना आपको सिचुएशन। तो सीएम कौन होता? फिर हमजा सीएम। हमजा, तभी हमजा दोबारा बन सकते हैं। जब वो वजीर आज़म बने तो है चांसेस, अगला सेटअप यही है। ये तो देखना पड़ेगा, हो सकता है। आपकी बात से यही लग रहा है कि आगे क्या होगा मुझे क्या पता। पाकिस्तान के किन सियासतदानों में से आप सारों को आज तक मौजूदा और या गए हुए में कौन सा सियासतदान आप समझते हैं यार बड़ा पसंद और बड़ा ज़ीरक और बड़ा अच्छा सियासतदान थे? नवाज शरीफ बहुत अच्छा ज़ीरक सियासतदान है, लोगों को अभी उसके बारे में गलतफहमी है। वेरी इंटेलिजेंट। लोग तो कहते हैं कि उनको बस ऐसे ही। वैसे मैं आपकी बात को इसलिए भी सेकंड करता हूँ कि एक दफ़ा मेरी इनकी मुलाकात हुई जो अपने इनके बड़े सीनियर सियासतदान है, क्या नाम उनका, खोसा साहब, हाँ जुल्फ़िकार खोसा साहब। तो मैं उनसे, खोसा साहब से मैंने पूछा, मैंने कहा कि आप कहते हैं यार जो खूबी जो चीज़ें इस बंदे में, मैं अब उनके साथ नहीं हूँ, लेकिन जो खूबियाँ इस बंदे में आपकी सोच है, ये अपनी जेब से पैसे लगा के लोगों पे खर्च करता था, इनको खाना खिलाने की आदत थी, इनको महफिल जमा करने की आदत थी, ये लोगों को अपने करीब करने का, जो इसके करीब होता था बड़ा मुश्किल था कि किसी और के करीब जाए। आगे शुजात साहब ने बात कहा, आपको मैंने कहा चौधरी खानदान को इकट्ठा रखने में जो शुजात का बहुत किरदार था। जैसे जो शुजात की सेहत कमज़ोर हुई, उनकी सियासत पर गिरफ्त कमज़ोर हुई, तभी चौधरी खानदान तकसीम हुआ। जर्नलिस्ट कौन आप समझते हैं कि जर्नलिस्ट ऐसा होना चाहिए? किसको आइडियलाइज करते हैं, माजी का या हाल का? कोई भी। शाहजेब खान ज़्यादा आइडियलाइज करता हूँ। अच्छा, तलत को आइडियलाइज करता हूँ। मौजूदा और पुराने? मजीद निजामी साहब के साथ मैंने काम किया। अच्छा, उनको आइडियलाइज करता हूँ, उनको 7-8 साल काम किया। तो वैसे ज़्यादा काम मैंने ज़िया शाहिद साहब के साथ किया है। सिखाई साहब तो उन्होंने मुझे, लेकिन मैंने आइडियलाइज नहीं करना चाहता। क्यों? क्योंकि फिर माशरा मेरे से बहुत डरने लग जाएगा ना। बड़ी मुश्किल से दोस्तियां बनाई। तो कैसा सफर रहा ज़िया साहब के साथ? अच्छा रहा, एंड अच्छा नहीं हुआ, फिल्थी एंड था। वो अच्छा एंड हो सकता था, तो वो टेबल पर बैठ के बेहतरीन तलाक भी हो सकते थे, खुला हो सकता था। उसको इतना फिल्थी नहीं होना चाहिए था मेरे हिसाब से। ओके, ये रिग्रेट है आपको भी? मेरे ख्याल में टेबल पे बैठ के बात हो जानी चाहिए थी, एग्जिट हो जाना चाहिए था। चलिए, हो जाता तो हो जाता। हाँ, मेरे ख्याल में वो उनके साथ ऐसा ताल्लुक था कि उनसे टेबल पे बात हो सकती थी, वो अपनी बात करते एग्जिट हो जाता। वजह क्या बनी? शायद वो हमें असेस नहीं कर सके। ओके, वो हमें अंडर एस्टिमेट करके, हमारी रेजिलियंस का अंदाजा नहीं था। ओके, तो आप ताल्लुक ठीक है? नहीं, कोई बातचीत। ओके, कोई बातचीत। सही, बहुत बहुत शुक्रिया। कोई आखिरी बात सियासतदानों के हवाले से कोई आपके ज़हन में होगी, ये बात रहेगी ये करने वाली? लेकिन ये मुल्क सियासतदानों ने चलाना है, दूसरी किसी तरफ बात देखें। सियासतदानों ने चलाना है, अच्छे सियासतदान लाने की कोशिश करें, अपने आपके हल्के में जो अच्छा उम्मीदवार है उसको वोट डालें, लेकिन कोई और इस मुल्क को ठीक नहीं कर सकता, सियासतदानों नहीं करना, उन्हीं से तवक्को रखें। बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल भाई।